पहले खालिद सूफी साहब से बात कर लेते हैं, बाद में शाहिद भाई से बात करें, क्योंकि शाहिद भाई हाँ हमेशा आते साहब, रहते हैं। खालिद सूफी साहब, आपका इस्तकबाल है। हाँ साहब, कैसे हैं आप? हाँ बिल्कुल ठीक है। सर मैं मोमिन है किससे आप? बात? जी हाँ, मैं आप साहिल बोल रहे हैं? जी साहिल बोल रहा हूँ। ये बताइए, पहले तारुफ ये हो जाए क्योंकि पहली मर्तबा आपसे गुफ्तगू हो रही है। ये जी। बताइए कि आप जो एक्स मुस्लिम बने तो क्या हम्म। कुरान की वजह से बने या हदीस की वजह से बने? सब ओवरऑल। तो फिर एक काम कीजिए, मेरे लिए कुरान से कोई एक सवाल रखिए, क्योंकि मैं नहीं। अहले कुरान। हाँ अच्छा, आप अहले कुरान है? जी हाँ, मैं कुरान से ही जो है आपकी किसी एतराज का हदीसों को नहीं जवाब दूंगा। मानते? मानते नहीं, जो जो कुरान से साबित हो जाए वो हदीस है, मानने की बात नहीं है। जो कुरान से साबित हो जाए तो वो तो कुरान ही साबित हो हो गया जाए ना, फिर वो हदीस। हदीस आई नहीं। नहीं नहीं, वो जो हदीस कुरान से साबित हो जाए वो हदीस है, लेकिन पहले तो कुरान नहीं, चाहिए कैसे ना, साबित हो जाए? क्या उसके बाद पैमाना क्या हदीस है? चाहिए ना। हाँ, पैमाना क्या है? उसमें कुरान से आयत में कैसे साबित बताऊंगा, होगी? किसी भी हदीस में चलो, मेरा मेरा आपसे सवाल है, इन्नमल आप आमाल। चूंकि अहले कुरान है और आपने हदीसों का सहारा बिल्कुल नहीं लेना है, मुझे नमाज का मुकम्मल तरीका कुरान से बताएं। हाँ, नमाज का पूरा मुकम्मल तरीका आपको इस्लाम में मिलेगा, कुरान से पहले भी मिलेगा, हज का भी तरीका मिलेगा। कुरान मैं में ना जो है, सवाल मैं कुरान रिपीट आने कर से दूं? पहले भी, हाँ पाए, मैं आपको कह रहा हूँ, नमाज कुरान आने से पहले भी नमाज मैं थी। सवाल रिपीट और कर दूं? नमाज के पूरा, फिर मैं मैं सवाल भी रिपीट जवाब कर दूं? रिपीट। हाँ बोलो। नहीं, मेरा सवाल आपने नहीं समझे। आपने बताइए। कहा था कि आप अहले कुरान है, आप कुरान को मानते हैं, और आपने कहा था हाँ कुरान से मुझे कोई सवाल करो। ठीक है। हाँ। मेरा पहला हम्म सवाल आपसे ये है कि कुरान से मुकम्मल नमाज का तरीका पांचों मुकम्मल टाइम नहीं की होता। कितनी? मुकम्मल ऐसा कुछ नहीं होता। क्यों नहीं होता? हम जो है मुखर्रिन नहीं है, हम मुस्लिम है, हम इस्लाम की वजह से मुस्लिम है, हम कुरान की अच्छा, वजह से थोड़ा रुक जाओ, मुखर्रिन नहीं है। थोड़ा रुक जाओ, मैं आपको मौका दूंगा पूरा। दोस्त अहबाब, हमारे जितने देख रहे हैं, भाइयों बहनों, लेडीज एंड जेंटलमैन, आप सभी के फेवरेट इमाम मुर्तद हाजिर हो चुके हैं इस सभा में, इस गुफ्तगू में, इस स्टूडियो में, इस स्ट्रीम में। आप सभी की तरफ से और मैं अपनी तरफ से हमारे प्यारे, हमारे न्यारे, हमारे दुलारे एडम सीकर का इस्तकबाल करता हूं। एडम, आपका स्वागत है। हेलो एवरीवन, आपका फेवरेट मुर्तद आपके सामने हाजिर। इतनी बेहतरीन किस्म की इंट्रोडक्शन का बहुत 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 धन्यवाद। एडम सीकर, तेरा जो इंट्रोडक्शन है ना, उसमें मेरे को सबसे बेस्ट पॉइंट जब वो बोलता है ना, एडम सीकर, ये मेरे को इतना प्यारा लगता है कि पूछ मत। अच्छा, उससे ज्यादा अरे अच्छा लगता है अल्हम्दुलिल्लाह। आहा, ओके। जी, एडम मरूम साहब, आपका स्वागत है। खैरियत से हैं लाला जी आप? सुभान अल्लाह, और माशाल्लाह, मैं बिल्कुल समझ ठीक गया ठाक। कि एडम ने इतने अचानक से एंट्री क्यों मारा है, मैं समझ गया, इसलिए मैं थोड़ा पीछे हटूंगा। एडम, मैंने इनसे सवाल किया था, जी जी। इन्होंने कहा कि ये सूफी है और ये अहले कुरान है। और इन्होंने मुझसे कहा कि ठीक है, कुरान से मेरे को एक सवाल बताओ। तो मैंने इनसे सवाल किया कि भाई मुझे मुकम्मल नमाज का तरीका और जो 5 टाइम की नमाज है उसकी रकात पूरा मुकम्मल वो कुरान से बता दे। तो भाई का क्या जवाब है? सूफी साहब, आप एक बार रिपीट कर दे। जी सूफी साहब। पहले ये बताइए कि मैं आदम सीकर से बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ साहिल से। ठीक है? नहीं, साहिल पीछे हट गया, आपको अभी एडम सीकर से नहीं बात नहीं, करना पड़ेगा। मैं पहली मर्तबा आपसे बात कर रहा अल्हम्दुलिल्लाह, हूँ ना। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं सिर्फ मैं सिर्फ साहिल से बात करूंगा। ओके? मेरे साथ बात करने अरे से पहले क्योंकि क्यों? मैं कर गए आपसे इससे हजरत। पहले कभी बात नहीं किया। हजरत इतनी मैं तो जल्दी आपसे कर मेरे दिया? बात से भी नहीं आप किया नहीं कभी। किए थे? किससे? नहीं, आदम सीकर से बात हो चुकी है अभी। कब कब कहाँ किस तरह कैसे किधर? हमें तो अब याद भी नहीं। अरे भाई, हाँ भूल गए होगे तुम। वो जो इतने ईसा लोगों अलैहि से सलाम की बातचीत। गुफ्तगू जो पेट में जो बताया ना मैंने, जो जो दो हम्म, बहनें जब मिली, याह्या की और माँ, और ईसा की माँ जब मिले थे, मिले थे। तो वो दोनों की माँ ने जो सजदा वाला था ना, उस वक्त अच्छा। हमारी गुफ्तगू हो चुकी।
اور ہو کئی چکی بار تھی ہو چکی ہے, تو سجدہ ہوا تھا, کئی یہ تو بار ہم ہو مانتے چکی ہیں ہے. نا. میں سجدہ تو ہوا تھا, اصل چیز, ہاں صاحب, سجدہ ہوا تھا نا یحییٰ علیہ السلام کی ماں نہیں نہیں وہ ہم نے سجدہ تو بعد میں, کیا تھا نا. یحییٰ علیہ السلام نے سجدہ کیا تھا نا اپنی ماں کے پیٹ کے اندر عیسیٰ علیہ السلام مسٹر, کو ان کی ماں کے پیٹ کے اندر, رائٹ. ہاں یہ آپ تو نے مانا وہی تھا نا. جو ہے نا, اگر مجھے آپ کی کنورسیشن یاد ہو تو وہ یہی تھی کہ ہاں سجدہ کیا تھا لیکن یہ تعظیمی سجدہ تھا. اگر میں غلط بول رہا ہوں تو مجھے یاد کروا دیں. ایک بات اور, نہیں پہلے مریم یہ علیہ یاد کروا السلام, دے کہ میں ایک ایک بات تو ختم کرے پھر آگے چلیں گے. مجھے یاد کروا دے کہ وہ تو کیا ہو گئی ہماری تھی, یہی ڈسکشن وہ ہوئی تو تھی نا. ہماری بات ہو گئی تھی نا. نہیں میں پوچھ رہا ہوں کیا وہ سجدہ کیا تھا نا, لیکن آپ کے مطابق وہ ہاں تعظیمی سجدہ تھا. ہاں, نہیں وہ کچھ نہیں میں نے کچھ نہیں بولا, لیکن ایک اور ایک بات تھی, اچھا میں نے کچھ نہیں بولا. یاد سر رکھیے. دیکھیں آپ ہاں, بھاگتے کیوں اتنی جلدی سر, سر کیوں بھاگتے ہیں بولو سر. بولو اس دن بولو یاد بولو. کروائے نا مجھے, آپ نے اس کو کہا تھا نا تعظیمی سجدہ ہے. سر ہاں میموری ہاں, وہ مجھے نہیں اتنے بات, لوگوں سے بات کرتا ہوں میں, مجھے کچھ یاد نہیں رہتے لوگوں کے نام, لیکن جب آپ مجھے ٹاپک بتا دیتے ہیں تو مجھے یاد آ جاتا ہے. تو وہ تعظیمی سجدہ تھا نا بقول آپ کے, لیکن سجدہ کیا تھا. ہاں لیکن اب میں سبحان اور اللہ ایک بات سبحان بتانے اللہ. جا رہا جی سر جی سر جی. ہوں, تو آپ کے ایک اور ایک بات مطابق بتا. یحییٰ علیہ السلام کو ماں کے پیٹ کے اندر پتا تھا کہ دوسری عورت جو کہ ماں ہے اس کے پیٹ کے اندر جو عیسیٰ ہے اس کو میں نے سجدہ کرنا ہے. یعنی بچے جو بھی پیدا بھی نہیں ہوئے ان کو پتا ہے کہ میں نے اس بچے کو سجدہ کرنا ہے. سر محمد صاحب کو سجدہ کس نے کیا تھا اپنی ماں کے پیٹ کے اندر؟ میں مسٹر آدم جی سر, سیکر, سر میں سن میں رہا ہوں سر ابھی حضرت. ایک اور ایک بات بتانے آیا تھا. جی حضرت جی حضرت جس وقت مریم کی ماں نے جب جی. منت مانگی تھی کہ جو ہے اگر بچہ پیدا ہوگا تو میں بیت المقدس میں اس کو خادم رکھوں گی, وہ کہاں پہ ہے بات؟ بیت المقدس میں خادم رکھوں گی, سر یہ کہاں پہ ہے قرآن میں؟ مجھے ہاں تو نہیں پتا لگا. آپ نے قرآن میں سے ہاں, پڑھ لیا ہے؟ تو پھر ایک کام کریے, جی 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 یہ پڑھائیے سوال سر. ہم پھر اپنے ایک سوال بھی دیتا ہوں. بورن جی اگین جی دیں کرسچن, دیں. جی جی دیں دیں. بورن اگین کرسچن یاد ہے؟ آپ ہیں بورن اگین کرسچن ہیں آپ؟ ہے نہیں بتا رہا ہوں میں, یہ موضوع یاد نہیں رکھ لو آپ آپ. ہیں. نہیں اچھا تو میں اب کہہ رہا ہوں کہ ٹاپک کہہ رہا ہوں میں, بورن اچھا اگین ٹاپک کہہ رہے ہیں, کرسچن کے چلے ٹھیک اوپر ہے یہ. کر لیجیے ہاں, کر لیجیے گا کر تو لیجیے گا. بورن اگین آج کی اسٹریم میں آپ ہاں, کیا کہتے ہیں سر؟ آج کی اسٹریم میں آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ سے بات کرنا نہیں ہے نا صاحب میرے کو, وہ سر بیچارے وہ تو کیا چلے نام گئے ہے جن وہ سے ساحل سے بات کر, چلے گئے وہ کھانا کھانے چلے گئے. تو پھر بعد میں بات کریں گے, آپ اب آئے ہیں تو کیونکہ بات میں, کر لینا. نہیں نہیں, اچھا نبی پاک اصل کا میں کیا تھوک مبارک, نبی پاک کا تھوک مبارک پاک ہے کہ نہیں ہے یہ بتا دیں, آپ صوفی ہیں. نہیں نہیں مسٹر آدم سیکر, جی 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 میں جی آپ جی. سے تعارف ہے میرا, آپ کوئی بات نہیں حضرت, آپ حکم بائبل کریں سر. اسٹڈیز کے, میں آپ کے ساتھ بات کر رہا نہیں ہوں نا نہیں, سر. بات نہیں, مجھے نہیں کرنا ہے, تھوک کیوں نہیں مبارک کرنا ہے, تھوک مبارک نبی پاک کا پاک ہے کہ نہیں یہ تو بتا دیں یار, دنیا کو بتا مجھے دیں بات کیا نہیں ہو گیا. کرنا ہے. میں ابھی آپ کو کیا بولا, قرآن سے سر بولو اتنی بولا, جلدی کیوں ڈر گئے سر؟ قرآن بولو نا. میں قرآن بولوں؟ بھائی اسلام کی بات قرآن سے ہوگی نا, اچھا اس تو کے ابھی بعد آپ کو حدیث ساحل کا بھائی نے نمبر آئے بتایا گا. تھا نا کہ نماز کا طریقہ قرآن سے بتا دیں. آپ پڑھتے ہیں ہاں, نماز کے نہیں پڑھتے؟ اخذو مقام ابراہیم مصلی, ٹھیک ہے. بہترین. یہ ابراہیم کا مقام یہ مسلح آیت ہے. کہاں ہے, ہاں ہاں یہ کہاں قرآن ہے میں. آیت, قرآن میں ہے. کہاں ہے؟ قرآن میں ہے قرآن نا, میں. مان ہاں لیے نا. ہاں مان ہاں, لیا. تو اب میں جو ہے مقام مسلح ابراہیم میں جو نماز, مسلح ہے نا مقام مسلح ابراہیم کا. صلاح سے, صلاح سے مسلح ہے, سے مسلح ہے نا, ٹھیک ہے نا. صلاح سے, تو ہاں یا, آپ نماز کیسے تو پڑھتے ہیں قرآن اب میں ہے؟ نماز وہیں سے سیکھوں گا میں, ہاں نہ ہاں بک میں وہیں ہی سے دیکھوں سیکھے. گا نہ قرآن میں بالکل دیکھوں گا. بالکل بالکل بالکل. وہاں پہ سر کیسے نماز پڑھنی ہے بتائیے گا. وہ جب بھی پڑھ رہے ہم, اب جو وہاں پہ نماز پڑھ رہے وہ ہم اپنی مسجد میں بھی پڑھ رہے, وہ ہمارا کیسے وہاں کیا سے دکھائیں, آیا کہاں ہوا پہ ہے, لکھا ہے؟ وہیں وہاں پہ سے, صرف لکھا نہیں نہیں, مسلح. وہیں سے آیا ہوا ہے. اوکے قرآن وٹ میں ڈز نہیں, مسلح قرآن میں مینس؟ خالی, یہ دیکھو آیت کے معنی کیا ہے آدم سیکر, سر ایک سیکنڈ سر, آیت کو معنی ابھی آیت کے دیکھیں گے. معنی کیا ہے, او سر آیت کے معنی آیت کے بہت معنی سارے کیا ہیں. ہے, آیت کے نہیں معنی نہیں بہت نہیں, سارے وہی ہوتے ایک ہیں. معنی بولو, آپ ایک اپنا معنی والا بولو. بتا دیں. میں آپ کو 10 دکھا دوں گا میں ابھی آیت کے معنی, لیکن آپ مجھے اپنے ایک والا آپ بتا تو دیں بولے, تاکہ میں اسی پہ چلوں گا. سر میں تو نہیں آپ نہیں کے نہیں, ساتھ چلوں مجھے گا آپ کا سر. معلوم کرنا. ارے مجھے اس معلوم کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے آپ کو. آیت کو چھوڑیں, مجھے نہیں پرواہ. آپ آیت نے ہے کہا یہ آیت, ابراہیم کا مقام مسلح ہے, میں نے مان لیا. یہ آیت ہے. اب ارے یار ابراہیم کے یہ آیت ہے, مقام پہ, ابراہیم کے مقام پہ کیسے نماز پڑھی مسلح, جاتی تھی وہ بتائیں گے؟ ہاں یہ آیت ہے یا کیا ہے یہ, قرآن کی آیت ہے. ہاں آیت کے معنی کیا ہے, آیت کے معنی میرے کو نہیں پتا سر, آپ یہ بتائیں. بقرہ کی 125 ہے. نہیں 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 نہیں, ساجد بھائی رک جائیں. ساجد بھائی رک ڈرو جائیں. ڈرو, ان سے لیں ان سے لیں ان سے لیں ان سے لیں. جی سر ہاں
جی سر آپ کو آیت کے مانے اپنے معنی بتائیں. نشانی، ہنٹ، ہنٹ، نشانی کلو، اور ہینٹ بہترین. تو نشانی سر اس میں کیا نہیں ہینٹ نہیں ہے؟ نہیں نہیں، سن، نشانی اور کلو، کلو کلو بھی کلو ہے وہ. کلو ہاں تو کلو صرف بھی ہے جی، کلو کلو دیا اس آیت میں کہ کلو تم دیا. مقام ابراہیم میں خانہ کعبۃ اللہ میں جیسی نماز ادا ہو رہی ہے ابھی بھی، آج بھی، پہلے بھی، حدیث سے لکھنے جانے سے پہلے بھی، اچھا یہ بلکہ میں آیت سمجھتا ہوں یہ کہ قرآن ہاں سے ہاں پہلے ہاں بھی. بہترین بہترین. آئی ایگری. لو یو فار دیٹ. آئی ایگری ود یو 100%. اتنے لوگ گواہ ہیں، 4000 لوگ گواہ ہیں کہ ہمارے پیارے صوفی بھائی نے کہا جس طرح کی نماز مقام ابراہیم پہ ہو رہی تھی اس کو ہم نے فالو کرنا ہے. سر یہ والی آیت کب نازل ہوئی تھی؟ وہ کب اب نہیں بات کر رہا ہوں بھائی میں، آپ نہیں نہیں صلاۃ کی سر بات ابھی کرے بول دیا سر میں. سر یہ دیکھیں کب نا وب حضرت. کی بات نہیں ہو رہی. حضرت یہ آیت کب نازل ہوئی تھی؟ وہ نہیں، ہم کو یہ سیکنڈ سوال ہو گیا. نہیں نہیں میں میں کہہ پوچھ رہا رہا ہوں ہوں سر، کہ آپ نے کلو 2 ہے، سوال کے. ہاں میں مان دو لیا نہیں نا. کیا، ایک تو ہی کیا، آیت کب نازل ایک ہوئی ہی یہ کیا. پوچھ رہا ہوں. وہ نہیں ہمارے، یہ سیکنڈ سوال ہے تمہارا. یہ سوال ہم بعد میں کریں گے، پہلے یہ نہیں نہیں ختم ہو وہی گئی اسی بات کہ نہیں ختم نہیں نہ ہوئی، یہیں سے تو آگے چلے گی. یہیں سے تو آگے چلے گی. یہ جو ہاں مقام ابراہیم ہے جو کہ مسلح ہے، یہ آیت کب نازل ہوئی تھی؟ وہ سوال دوسرا ہو گیا نا بھائی. میں آپ ہاں نماز اب میں دیکھو پوچھ بولے، رہا ہوں میں نا. بول دیا کہ میں نماز وہیں سے لوں گا جو خانہ کعبۃ بہترین اللہ میں نماز ہو رہی. سر میں بس جگر آپ کے ساتھ ہوں. لو یو. یہ آیت کب نازل ہوئی تھی؟ وہ نہیں، آپ بولو. یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے نا سر؟ نہیں پتا بھائی مجھے. سورہ بقرہ کی آیت ہے سر، میں آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 125 ہے، وہ کہتی ہے مقام ابراہیم مصلی. رائٹ. ٹھہرو ٹھہرو آپ کو ٹھہرو، میں دکھاؤں؟ نکال رہا ہوں قرآن. میں یہ قرآن دیکھیں نکال رہا ہوں ٹھہرو. بھائی میں آپ کے سامنے یہ دیکھیں سکرین شیئر ایلو. نہیں، ہاں کرو یہ لو. کرو. کیا بولے؟ 100 چیپٹر نمبر 2 سورہ بقرہ آیت 100 نمبر 125. 125. ہاں بولو. جی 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 میرا بھائی. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى. واہ سبحان اللہ ساجد صاحب. جی میرے بھائی کیا ہے؟ سورہ بقرہ کی آیت ہے سر، یہ ہاں بقرہ کی آیت ہے. 125. جی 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 وہی 125 پڑھنا ہے یا جی جی 125 ہی پڑھنا چاہ رہے ہیں نا آپ؟ نہیں؟ یہاں 25 پہ تو نہیں ہاں نماز مقرر کر لو. رائٹ. 125 ہاں سر 125 125. ہاں. وہ سر یہ کب نماز کیا نازل ہوئی؟ ہے؟ کب نازل ہوئی سر نہیں آیت؟ کب نازل نہیں. نماز کیا ہے میں آگے دیکھو. ہاں نماز ہاں کیا ہے، کیا ہے کیا کہہ رہا ہے، کیا وَأَهْدَنَا ہے إِلَىٰ آگے؟ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ پتہ ہے، پڑھ نہیں، لیا مجھے. اب یہ آگے بتا نماز دیں کیا ہے. کیا ہے گھر چلے یہ بھی آپ گھر بتا دیں گھر پہلے. کا میری بات گھر کا کا بعد میں جواب طواف، دیجیے گا. گھر جی کا طواف، بہترین پرفیکٹ. بھائی ہو گیا للطائفین. رائٹ، بھائی ہو طواف کے گیا لیے. بھائی ہو گیا بھائی ہو گیا. والعاکفین. سنو سنو ڈن یار، سنو ڈن میرے یار. بھائی، اب ذرا میری ٹھہرو. بات سر، اب میری بھی تو بات کر لینا سر، میں بھی تو بیٹھا ہوں نا سر. یہ آیت ہاں، کب نازل ہوئی؟ وہ رکع و سجود. جی ارے یارو بالکل میرے کو ڈن. آیت یہاں سامنے رکھی ہوئی ہے یارو، کب نازل ہوئی بولے تو. 110% ڈن سر. میں آپ کو چمی کرتا ہوں اس بات پہ. اب آپ مجھے بتا دیں یہ آیت کب نازل ہوئی تھی؟ اچھا ٹھہرو، ایک منٹ ذرا حکم جی پتا جی جی کریں گے. جی یہ پتہ جو کریں. ہے نا، یہ کیا کہہ رہا ہے، پاک صاف رکھو. ٹھیک ہے. ہاں پاک تو صاف پھر رکھنا ہے. اس یہ آیت کب مقام نازل ابراہیم ہوئی؟ کو بھائی طواف کب فرض یہ ہوا؟ طواف آیت کب نازل ہوئی؟ طائفین. ارے بھائی طواف کب فرض ہوا؟ ارے بھائی یہ آیت کب نازل ہوئی؟ بھائی ہاتھ جوڑتا ہوں بتا دے ہمیں. سارے لوگ جو بیٹھے ہیں لائف سٹریم میں 4000 کے لوگ سن رہے ہیں ہمیں، ان سب کو بتا دے یہ آیت کب نازل ہوئی ہے. حضرت ہاں بولیے، کب نازل آیت ہوئی؟ کب نازل ہوئی سر؟ آپ بولو یار. ہے میں میں بولوں؟ تو بول رہا ہوں کہ یہ تو یہ ہجرت کے ابراہیم علیہ فوراً بعد، السلام جو ہے نا جس وقت ہجرت کے فوراً بعد نازل 5000 ہوئی. سال پہلے کی آیت ہے یہ. ہجرت کے نہیں فوراً نہیں، بعد نازل ہوئی. ارے بھائی صاحب یہاں ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے یارو. ابراہیم ذکر علیہ ہو رہا السلام ہے حضور لیکن صلی اللہ علیہ وسلم سے آیت تو کتنے سال ہجرت کے پہلے. بعد نازل ہوئی نا. سورہ بقرہ کی آیت ہے نا کہ ہجرت سے پہلے نازل ہوئی. کب ارے نازل ہوئی آپ بتا دیں میرے بھائی، ابراہیم علیہ السلام ہجرت کے بعد آئے کیا؟ یار. قرآن ابراہیم کو نازل ہوا. یہ آیت ابراہیم کو نازل ہوئی تھی، محمد کو نازل نہیں ہوئی تھی. ہاں آپ یہ یہ کہہ رہے ہیں. ابراہیم
पाक साफ रखो मेरे भाई, नहीं सुनो, ये समझो, पाक आयत साफ रखो। मोहम्मद को कब मिली, हिजरत के बाद या हिजरत से पहले? अरे कब नहीं मिली यार, यहाँ इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बोल रहे हैं कि पाक साफ रखो जगह। भाई ये एक सेकंड, आयत एक सेकंड, इब्राहिम अलैहिस्सलाम आप की पॉज आयत है। करें, अब आप पॉज करें। आपको पता है आप बुरी तरीके से फंस चुके हैं। आप पता है आप क्यों आप बुरे तरीके से फंस चुके हैं, मैं बताता हूँ अब आपको। अब बोलिएगा नहीं, मेरी हुज्जत सुन लीजिएगा, फिर टेंटा कीजिएगा। आप जैसे लोग मैंने बहुत दफा देखे हैं अपनी दुनिया में, ठीक है। ये आयत हिजरत के बाद नाज़िल हुई। मोहम्मद इस वक्त मक्का से निकल के मदीना आ चुका है। मोहम्मद पहले काबे की तरफ रुक करके नमाज नहीं पढ़ता था। मोहम्मद को कुरान बताता है कि अपना किबला बदल लो और किबले को नजदीक वाली मस्जिद की तरफ कर दो, दूर वाली मस्जिद से। ये कुरान बोलता है, आपको भी पता है। ये आयत जब नाजिल हुई है और मकाम इब्राहिम के बारे में बात की है, उस वक्त मकाम इब्राहिम पे जो तवाफ हो रहा था वो नंगा तवाफ हो रहा था। नंगा, अलिफ नंगा, अलिफ नंगी लड़कियां और अलिफ नंगे लड़के काबे का तवाफ कर रहे हैं। मकाम इब्राहिम पे जिस तरीके से सलात मुसल्ला बना हुआ है वो अलिफ नंगा बना हुआ है, और तवाफ भी इस वक्त हो रहा है मकाम इब्राहिम पे अलिफ नंगा। अल्लाह कह रहा है, तुम्हारा अल्लाह, कि मकाम हो इब्राहिम का गया, तवाफ करो जिस तरीके से हो रहा हो है। गया। मुसल्ला मकाम अरे बस इब्राहिम का करो बना हुआ भाई, है, वो अलिफ नंगा अरे है। भाई, बताओ, अरे यार जरा ठहरो, हो गई बताओ ना ना, मैं बात बैठे हूं तुम्हारी, ना। हो नहीं गई, रुक, बोलो ना मेरी हो जान, गई। नहीं अभी और क्या बोलना है, बोलो ना बोलो। मेरी जान। साफ रखो बोल रहा, क्या बोल हाँ रहा? हाँ, साफ अरे सुथरा भाई नंगा, तुम लेकिन साफ मेरे सुथरा, घर को कट्टी ना साफ करना वहां रखो। पे। अरे मेरे भाई इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बोल रहा, बोले तो अल्लाह ताला। और मेरी जान मैं बोल रहा हूँ ना, ये कुरान की आयत है ना, मोहम्मद को नहीं बोल रहा। अरे ये किसको बोल नहीं, रहा है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बोल रहा है कि मेरे घर की सब पाक साफ और रखो, ये कि हमने ताइफीन के इस लिए, घर काबे आकिफीन के को लिए, लोगों के सिद्दीक के लिए लिए, रसूल मरकज के लिए। बनाया, और ये कि हमने इस घर को लोगों के लिए मरकज बनाया, अमन की जगह करार दिया, और लोगों को हुक्म दिया कि इब्राहिम जहां के इबादत के लिए खड़ा होता था, इस मकाम को मुस्तकिल हाँ मुस्तकिल मुसल्ला हाँ, बना लो। इब्राहिम और के लिए आए, इब्राहिम और इस्माइल को ताकीद की थी कि मेरे इस घर इब्राहिम को के लिए तवाफ आया और था ये। इत्काफ करना। यार बोलते क्यों बीच में जब मैं बोल रहा हूँ? चुप। और पाक साफ रखो इस जगह को। अब मुझे बताइए कि जिस वक्त ये आयत नाजिल हुई है, उस वक्त बताया जा रहा है इब्राहिम का मकाम जो है वो मुसल्ला है, इब्राहिम को हमने मुसल्ला यहाँ पे जगह बना के दी थी। अब मुझे बताएं, उस वक्त जिस वक्त मोहम्मद को आयत दी जा रही है, उस वक्त काबे में नंगा तवाफ हो रहा था कि नहीं हो रहा था? नंगा डांस, अरे भैया, नंगा ये नंगा नंगा पाक पुंगा मेरे घर डांस। को पाक साफ रखो बोल के कई को बोल रहा अल्लाह। पाक साहब नंगा रह के पाक साहब नहीं हो सकते मेरे आप? घर को पाक साफ क्यों रखो बोल रहा, किससे पाक रखो? बुतों से? क्यों बोल रहा, किसको बोल किससे रहा? पाक रखो? नहीं भाई, किसको बोल रहा, नहीं किससे किसको पाक बोल रहा? रखो? किससे? अरे ये मेरे घर हाँ, को अब आप मुझे मुतहहर बताएंगे रखो, कि ताहिर है ना। आपने कहा कि इब्राहिम का मकाम मुसल्ला है। अब मुझे बताएं कि इब्राहिम नमाज कैसे पढ़ता था, हाँ, बताएंगे? तो इब्राहिम कुरान से बताएं। अलैहिस्सलाम को कह रहा है अल्लाह ताला कि ये कैसे? जगह को पाक कैसे साफ पढ़नी रखो, है? कैसे? ताइफीन के लिए, हजरत कैसे आकिफीन पढ़नी के है? लिए, हजरत सवाल सुने, कैसे सिजदत पढ़नी करने है? वालों के लिए, रुकू करने हजरत वालों के लिए। कैसे खत्म पढ़नी होगी है? बात, खत्म हजरत खत्म कैसे पढ़नी? खत्म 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 कैसे खत्म खत्म हो गई? खत्म पढ़नी कैसे है? खत्म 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 नंगा डांस, खत्म। नंगा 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 डांस, कैसे पढ़नी है? भाग गया भाग गया यार। ओ माय गॉडनेस, इतनी जल्दी भाग गया। क्या करेंगे लाला जी, बस ऐसे ही होते हैं। साजिद भाई, ये सूफी लोग जो है ना, ये जितना डांस करते हैं ना, ये साले डिस्कशन में भी उतना ही डांस करते हैं, लेकिन इनका डांस चाहे रियल का हो चाहे डिस्कशन का हो, ये डांस में जीत नहीं सकते साले। इनको बिल्कुल, सिर्फ ये चाहिए। पढ़ लिख कर आते नहीं है और वहीं पे बोंगियां मारने लगते हैं। अच्छा लाला जी, एक चीज आज मैंने और जानी है कि कब्र में 3 सवाल होगा ही नहीं। ये ना बुखारी में है ना मुस्लिम में। सर बात की हदीसों में है। हाँ, बात के हदीसों में है। बुखारी और मुस्लिम में 3 हदीसें है ही नहीं है। जो आ जाते हैं कि हमें सिर्फ बुखारी दिखाइए, सिर्फ मुस्लिम दिखाइए, तो वहां पे 3 सवाल का जिक्र है ही नहीं है कब्र में, सिर्फ एक सवाल का लेकिन है। एक और सवाल का जिक्र वो है भी ना। खुदा के लिए नहीं, सिर्फ रसूल के लिए कि इनके बारे में तुम क्या कहते थे। सुभान अल्लाह, मा सुभान कुंता अल्लाह। तक़ूल फी हाज़ा अय्युहर रजुल। अरे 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 अरे, जी, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। साहिल साहब, आप क्या यार सूफी को यार मेरे सामने इतना छोड़ के चले गए यार। सूफियों से वैसे ही मेरी नहीं बनती। हाँ तो यार, इतना मेरे को लगा था कि यार अहले कुरान ऐसा आके बोला, और मैं बोला चलो भाई अहले कुरान को आज बताते हैं तुम्हारे कुरान में कुछ नहीं है। तो और वो वो भागी साबित के हो गया। फौरन यार इतना, अरे एडम, इतना कॉन्फिडेंस आता कहाँ से अहले कुरान वालों के पास?
سر ہم ہیں نا انہیں دکھانے کے لیے کہ کانفیڈنس کی بات لگانے کے لیے ہے نا ہم. لیکن ایک بات تو ضرور ہے کہ یہ بیچارے جو ہمارے خالد بھائی جیسے لوگ، یہ لوگ حدیثوں سے تنگ آ چکے ہیں، حدیثوں میں جو باتیں لکھی ہے اسے یہ شرمندہ ہے، اس وجہ سے انہوں نے سیدھا ڈسون کر دیا. اصل میں بات یہ ہے کہ یار ایک سیکنڈ بھائی، ایک سیکنڈ رک جائیں، ساحل بھائی بات کر لینا. یار ساحل بھائی بتائیں بات کیا، بات یہ ہے کہ میں صوفیوں سے نا، یہ بڑے معصوم لوگ ہیں کوائٹ فرینکلی. میں صوفیوں سے زیادہ تر بات ہی نہیں کرتا کیونکہ یار ان سے بات کرنے کا فائدہ کوئی نہیں. کیوں؟ دے آر ویری انوسینٹ ٹائپ آف پیپل. تو ان لوگوں نے بس قرآن کو نا بابا جی کا ٹھلو بنا کے رکھا ہوا ہے. صرف ان کے جو صوفی سینٹس آئے تھے نا ارلیئر، جو انڈیا میں آئے تھے، انہوں نے کیا یہ تھا کہ انہوں نے ہندوازم کو اسلام کے ساتھ مکس اینڈ میچ کر کے نا ایک نئی آئیڈیالوجی کریٹ کی تھی. نہ یہ حنفی ہیں، نہ یہ شافی ہیں، نہ یہ مالکی ہیں، یہ کچھ نہیں ہے. دس از اے نیو آئیڈیالوجی وچ واز کریٹڈ کہ یہاں پہ ان لوگوں کے درمیان میں ہم رچ بس جائیں اور ان لوگوں کو ہم اسلام سکھا سکیں، ہندوؤں وغیرہ کو. اب ہوا کیا کہ لیٹر آن وہ آئیڈیالوجی میں اتنے زیادہ ایکسپینڈ کرتے گئے، جب چیزیں آتی گئی لیفٹ رائٹ سے تو وہ ایکسپینڈ اتنا زیادہ کرتے گئے کہ یہ اب اسلام رہا ہی نہیں ہے. اٹ بیکیم اے نیو تھنگ. ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے صوفی لوگ جو ہے نا، یہ ہمارے آج کل کے صوفی لوگ، میں ان سے بات نہیں کرتا بیکاز دے آر لائک وہ نہ گھر وہ ایسا کتا ہے جو نہ گھر کا ہے نہ گھات کا ہے. لائک ہی از نائدر اے ہندو نور اے مسلم. وہ کتا ہے نہ گھر کا نہ گھات کا، جیسے دھوبی کا کتا ہوتا ہے نا گھر کا نہ گھاٹ کا. یہ وہ لوگ ہیں، تو بیچارے ہیں. میں تو یہ سمجھتا ہوں ان کے ساتھ میں زیادہ بحث ہی نہیں کرتا ان کے ساتھ اسی وجہ سے. جی بالکل. انڈیا میں جو صوفیزم آیا لالا جی، تو خواجہ معین الدین چشتی جو اجمیر کے ہیں رہنے والے، چشتی بڑے مشہور ہیں اور خوب کرامتیں بھی ان کی چلتی ہیں. تو وہاں سے یہ ان لوگوں نے ہندوؤں میں رہ کر کے پھر مکس کیا اور پھر کچھ گانے بجانے کے طریقے سے قوالیاں شروع کی، لوگوں کو اکٹھا کیا، پھر اپنے جو اسلام کو اس کو مسخ کر کے دوسرے طریقے سے پیش کیا. اصلی حدیث سے پیش نہیں کرتے، اصلی قرآن کا مطلب کچھ اور بتا کر کے. بس یہی صوفیزم میں بھی چلتا آیا. Exactly. This is how it expanded. اچھا، ہمارے ساتھ اسلامک کلپ صاحب جو ہے یہ کمنٹ میں بول رہے تھے مجھے لو اوپر. اسلامک کلپ صاحب آپ کو لے لیا ہے، آپ کا بہت بہت سواگت ہے، استقبال ہے آپ کا. تھینک یو، شکریہ سر. مومن ہیں آپ؟ سبحان اللہ. جی جی الحمدللہ مومن ہے. کوئی ایک سورہ سنا دے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یار جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں ہمارے اسلامک کلپ بھائی کی وجہ سے، میں کہوں گا کہ ان کے صدقے میں سارے لوگ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے جو مومن بھائی یا مومنائیں دیکھ رہی ہیں، آپ کو بھی اسلامک کلپ بھائی کے صدقے توفیل میں آپ لوگ بھی ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ مومن حضرات جڑے. اسلامک کلپ صاحب، ایک سوال آپ سے یہ ہے، کیا آپ ایک عالم دین ہیں، حافظ ہے، کیا ہے؟ عالم دین، طالب علم. نہیں ٹھیک ہے، طالب علم تو ایک وہ بھی بندہ ہو سکتا ہے جو مدرسے میں نہ جاتا ہو. آپ جی کس جی جی مدرسے، لیول کے طالب علم ہیں؟ ہم مدرسے سے جڑے ہیں الحمدللہ. ہاں دیکھیے، اب ان کی قرأت کا طریقہ ہی بتا دیا تھا. کون سے والے سر؟ دارالعلوم دیوبند سے جڑے ہوئے ہیں؟ کس سے جڑے ہوئے ہیں؟ جی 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 دارالعلوم دیوبند تبلیغ جماعت. دیوبند تبلیغی جماعت سے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تبلیغی اچھا، جماعت کہاں تک آپ نے پڑھائی ابھی تک؟ ایڈم صرف ایک لاسٹ سوال میں کر لیتا ہوں، پھر ان سے آپ بات کر سکتے ہو آج کے ٹاپک پہ. کہاں تک آپ نے کمپلیٹ کیا یہ ایجوکیشن آپ کا، جو بھی تعلیم ہے ابھی تک کہاں پہنچے؟ فراغت ہو گئی ہے. سبحان اللہ. وقت بھی لگ گیا ہمارا تبلیغ میں. اچھا، تو گائز آپ سبھی لوگوں کو، جیسے کہ ہمارے اسلامک کلپس بھائی نے بتایا، یہ مدرسے سے پڑھے ہوئے ہیں، فراغت ہو گئی ہے ان کی،
اور انہوں نے تبلیغ میں اپنا وقت بھی لگایا ہے. تو آج ہمارے ساتھ ماشاءاللہ ایک اچھی بات یہ ہے کہ ایک سمجھیے طالب علم یا عالم دین اگر ہم عام مسلمانوں کی بھاشا میں اگر بات کریں ہمارے ساتھ موجود ہے, اور میں سمجھوں گا کہ ایک بہت اچھی گفتگو ہوگی, کیونکہ عام طور پہ نارمل مسلمان آتے ہیں لیکن ہماری ہمیشہ اس سے یہ چاہت ہوتی ہے کہ ہمارے جو علماء کرام ہے یا جو اس طریقے کے طالب علم ہیں وہ آئے اور اچھے سے بات کرے. تو بہت شکریہ اسلامک کلپ صاحب, آپ جڑے. سب سے پہلے تو میں آپ کو شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. تھینک یو. جی, تو آج کے ٹاپک جو ہمارا ہے اس پہ میرا سوال آپ سے سب سے پہلا سوال یہی ہے کہ اگر آپ کے گلاس میں, پانی کے گلاس میں رسول اللہ تھوک دے, پچکاری مار دے, یا آپ کے کھانے میں, آپ کی کھانے کی ہنڈی میں اگر تھوک دے, پچکاری مار دے, تو کیا وہ آپ اس کو برکت سمجھ کے وہ پی لیں گے, کھا لیں گے؟ رسول اللہ پروفیٹ کی بات ہو رہی؟ جی ایک ہاں ہی ہاں, رسول اللہ کی. جی جی ہاں, آف کورس ڈیفینیٹلی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تھوک بھی پاک ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور اس کو مل بھی لیں گے نا اپنے چہرے پہ, اگر وہ آپ کے ہاتھ پہ یار تھوک اگر دے وہ یا منہ پہ پی تھوک لیں دے. گے تو مل بھی لیں گے یار, انہیں پینے کو بالکل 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 بالکل. سر بھائی ملنا تو بہت ہلکی چیز ہوتی ہے اگر وہ پینے کو تیار ہے سر. جی جی, بغیر شک صبح کے اس میں آپ کو اعتراض کیا نہیں ہے؟ نہیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں سر, کوئی اعتراض نہیں. ایک اور سوال میں کر ہیلو, دوں اگر آپ برا نہ منائے تو, ایک اور سوال کر دوں اگر آپ جی برا جی نہ منائے تو. جی یہ جو ہے حضرت کا تھوک مبارک کے علاوہ ان کا یورن مبارک کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, وہ بھی پاک ہے؟ جی سر. جی جی سر آپ کی انٹرنیٹ گئی, ہمیں سنائی نہیں دے رہا سر. سنائی نہیں دے رہا. جی پاک ہے, پاک ہے. یورن ہمارے مبارک بھی نبی پاک صلی ہے. اللہ علیہ وسلم کیا, جی الحمدللہ, ان کا پسینہ مبارک, تھوک مبارک, پیشاب مبارک. اور پوپو اچھا بھائی, مبارک, وہ فضلات مبارک جو ہوتے ہیں, فضلات مبارک, فضلات مبارک وہ بھی پاک ہیں. ہر ایک چیز, ایوری تھنگس. ایوری تھنگ. اعتراض کیا سبحان آپ اللہ, لوگ کا؟ سبحان. نہیں پوچھ رہے ہیں ابھی تو سر, نہیں پوچھ رہے ہیں سر, آپ کے لیے پاک ہے, ہم پوچھ رہے ہیں ابھی. تو اگر گاڈ فاربیڈ, خدا نخواستہ, اگر آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پوپو مبارک آپ جی کے پلیٹ میں گر جائے کھانے کی, تو کیا آپ وہ کھا لیں گے؟ چاٹ چاٹ کے. پھوپھو مبارک مطلب یعنی کہ پھوپھو مبارک مطلب فضلہ مبارک, فضلہ مبارک, یعنی کہ فضلہ مبارک. آپ لوگ کا کوئی جائز سوال ہے, مسئلہ ہے, جو جی جی, کوئی آواز بریک ہو رہی ہے آپ کی. ڈھان آپ کر کی کے آواز بریک ہو رہی ہے سر, بہت برے کوئی طریقے سے بریک ہو رہی ہے آپ کی. جی بول رہے ہیں کچھ کہ کوئی, بولیے. یہ تو ایک مسخرہ پن ہے, نہیں نہیں سر, مذاق مسخرہ پن نہیں, اڑانا ابھی مسخرہ ہے. بھی نہیں ہے نا. سر نہیں حضرت بالکل بھی نہیں, نعوذ باللہ آپ سر, کو نہیں آپ سے ماننا ہے, مسخرہ نہیں کر سکتے. استغفر اللہ, استغفر اللہ. دو منٹ ہمارے سن لیجیے نا. جی جی سر, نہیں ماننا آپ ان کو سائڈ ہٹائیے, کوئی لا اکراہ فی الدین, دین میں کوئی زبردستی نہیں, ٹھیک, کوئی تو آپ کو بالکل کہا نہیں بالکل. رہا ہے کہ آپ, ہم نہیں سر یہ کہہ رہے ہم کہ تو آپ کبھی نہیں ہمیں کہتے کہہ رہے ہیں, ہم تو آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ اگر پوپو مبارک جی نعوذ باللہ آپ کی پلیٹ میں گر جائے تو کیا آپ اس کو بھی کھانا پسند کر لیں گے؟ ہاں کھانا پسند کریں گے. سبحان اللہ, ارے سبحان اللہ, واہ سبحان قسم. اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. اچھا لالا جی, آگے آپ نے نہیں پوچھا, سوری. اچھا اسلامک بھائی, ابھی جیسے بھی کہ کچھ آپ پوچھنا کے, تھا, ابھی کچھ رہ نہیں گیا تھوڑا اس کو بڑھا دیتے ہیں نا. سر پوپو ادب مبارک کے کھا دائرے لیا میں سر رہ انہوں کر نے, کے باقی سب چیزیں محور چھوڑی سر. ادب ہے, ہم لوگ اچھا, محور ادب ہیں. جی تو جی اس کو اگر یہ ہے کہ آپ کے پلیٹ پہ رکھا ہوا ہے کھانا, ٹھیک ہے, جی جی اور نبی نے فرمایا ہے آگے کے جی حصے سے جب بھی کھانا شروع کرو تو بیچ سے اور پیچھے سے نہ کھاؤ, کیونکہ بیچ میں برکتیں داخل ہوتی ہیں, اترتی ہیں اللہ کی طرف سے, اور سارے کھانے میں پھیلتی ہیں. تو بیچ سے اور پیچھے سے کھانے سے منع فرمایا ہے, آگے سے کھائیے. اگر بائی چانس پیچھے گر گیا ٹپک سے, وہ پورے ساتھ و سامان کے ساتھ, تو آپ پہلے اس کی طرف لپکیں گے یا اپنے آپ کھانا پر توجہ دیں گے؟ زیادہ مبارک تو وہ ہے. نہیں مطلب کہ ہم سمجھ نہیں پا رہے کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں. ساجد جیسے آپ نے آپ نے پیچھے بڑی پلیٹ, ٹپک کے مشکل مطلب بات کر لی, مشکل نہیں بات کر نہیں دی پلیٹ جناب. اپنے آپ کھانا کھا رہے ہیں, نبی نے فرمایا آگے کی طرف سے کھاؤ,
प्लेट में अगर खाना वगैरह है, कुछ भी जी। खा रहे हैं तो आगे की तरफ से खाओ, पीछे की अपने तरफ से पास आगे से सुना एरिया, खाओ। पास वाली तरफ से, सुना अपनी पास वाली आगे तरफ से। मतलब कि सामने से, इन फ्रंट, सामने से, जो आपके से। सामने है, जो बिल्कुल पास से खाओ। तो वो पीछे की तरफ गिर गया अगर, सच फिर में किधर से डिफिकल्ट खाना शुरू सवाल है, करेंगे? डिफिकल्ट सवाल है, रहने दे इसको, मेरे ख्याल में इसको रहने दे, इसको रहने दे उसका पूरा फॉर द पूरा टाइम बीइंग। फुल क्लियर करके भाई बताइए ना। हाँ कोई बात नहीं भाई, वो जरा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, किसी और दिन के रखेंगे। मैं तो मैं भाईजान, भी कुछ सवाल पूछ सकता भाईजान, हूँ? हाँ बिल्कुल बिल्कुल सर, आप बिल्कुल पूछिए। और बड़ा हाँ, अच्छा लगा कि आपने सच्चाई और सदाकत के साथ जवाब दिया, खुल के बताया जी, कि अल्हम्दुलिल्लाह। नबी पाक मैं सर मैं आपको अप्रिशिएट करने लगा हूँ। एवरीथिंग। अप्रिशिएट कर लूं, फिर आप मुझसे जी, सवाल कर लीजिएगा, मुझे अप्रिशिएशन दे लेने दें आपको। जी, साहिल भाई देखें, हमारे जी, कितने सच्चे भाई हैं ये। बिल्कुल दारुल बिल्कुल उलूम देवबंद से पढ़ के आए हैं, वहां से इन्होंने पढ़ा, और उन्होंने सदाकत के साथ कहा है कि नबी पाक का यूरन मुबारक, पूपू मुबारक, थूक मुबारक, कुछ भी खून अगर इनके मुबारक। खानों में गिर गया, खून मुबारक भी ऑब्वियसली, तो ये उसे खा पी लेंगे बड़े अच्छे तरीके से, और बाई से बरकत है और बाई से शफात है। तो साहिल भाई, ये तो मेरा मतलब है, ऐसे अच्छे वाले मुसलमान जो मदरसे से पढ़े हुए हों, मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। आई लव देम। क्या ख्याल है साहिल भाई? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जिसके अंदर सदाकत हो वो हमें बिल्कुल अच्छे लगते हैं। बेशक बेशक बेशक। जी जी। इस्लामी भाई। अब मैं पूछ सकता जी सर, हुक्म हुक्म सरकार। हूँ? जी, अब मैं जी, आप लोग एक्स मुस्लिम सारे के सारे? नहीं सर, सारे के सारे तो नहीं है, मुझे नहीं पता और कौन कौन सारे है। सारे साहिल एक्स भाई का मुस्लिम है। सारे ही हैं अभी इस वक्त? हाँ इस वक्त सारे के सारे हैं जी। जी सर। अच्छा, वो ड्रॉप हो गए। आ गए 1 मिनट। ये कौन है? हाँ वही है वही है। वही है। ये शाहिद साहब का मुझे नहीं पता, बाकी का मुझे पता है कि वो एक्स मुस्लिम ही है। साजिद भाई का पता है मुझे, ये हाँ, जोली शाहिद भाई भाई का है। मोमिन है, बाकी मोमिन है। बाकी सब एक्स मुस्लिम है। अच्छा इस्लामी भाई है, शाहिद भाई जो आपके साथ है ना, वो मोमिन है। ऑन करो ना वाईफाई। अरे किससे बात कर रहे हैं इस्लामिक क्लिप साहब? ये मेरे ख्याल में किसी के साथ वाईफाई सेट करवा रहे हैं अपना। इस्लामी भाई, इस्लामी भाई, यार आदम इस्लामी। भाई, जी भाई। हाँ अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं? अरे अच्छा आप वो हैं। ओके, अब आपकी आवाज आ गई मेरे को समझ कि आप कौन है। अच्छा, जब तक बस हमारे इस्लामिक क्लिप भाई की आवाज नहीं आ जाती है, कुछ सुपर चैट जमा हो गए, वो फटाफट ले लेते। जैसे इनकी आवाज आ जाएगी हम रुक जाएंगे। इंडियन जी कह रहे भाई मेरे को लगता है हेलो। ये चिचा रोमन। शाहिद भाई आपको थोड़ा रुकना पड़ेगा, थोड़ा रुक जाइए। भाई, हम मदरसा से फारिग भाई, आलिम भाई से बात कर ठीक। रहे हैं, तो जरा रुकना पड़ेगा, वो हाँ। अपनी बात रख लें, हम उनका वेट करेंगे। इंडियन भाई कह रहे भाई मेरे को लगता है चिचा रोमन उबे सूफी ये सारे रसूल के टाइम से अभी तक जिंदा है। रसूल तो निकल लिए पीछे, इनको छोड़ गए बेइज्जती के लिए। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। बिहार वाले बाबा जी कह रहे सीधा टब से मुंह लगा के वो पीना पसंद करेंगे। एक सेकंड सर, ये इस्लामिक क्लिप भाई कह रहे हैं ऐड मी। भाई आप ऑलरेडी ऐड हैं, ये जो लेफ्ट साइड पे कलर है ना, ये आप हैं, तो आपको निकाल दें क्या और फिर आप दोबारा आएंगे? यार एक सेकंड यार, ये देखो इस्लामिक क्लिप कह रहे हैं ऐड मी। भाई आप ऑलरेडी स्ट्रीम के अंदर हैं, ये जो लेफ्ट साइड पे व्हाइट कलर का गोला है ये आप ही हैं। यार एक सेकंड यार, इनको निकाल दें इस्लामिक क्लिप को फिर। हाँ मेरे ख्याल में ये बाहर निकल गए हुए हैं, इनको निकालते हैं, रिमूव करते हैं ताकि फिर से आए। मेरे ख्याल में ये स्टूडियो में मसला आ गया है। आई एम किकिंग हिम आउट, हाँ और स्पेस रखते हैं नीचे ताकि इस्लामिक क्लिप भाई दोबारा जुड़े। इस्लामिक क्लिप भाई दोबारा जुड़े यार, आपके लिए स्पेस बनाई है सर। जी, तो जब तक इस्लामिक क्लिप भाई आते हैं, निश मुंडी कह रहे हैं आयतुल टेनिस बॉल भी एडम ब्रो थूकुल्लाही बल्ले दीन नहीं नली में गिरा बाल चाट ले मोमिन। यार ये मनीष गहलोत साहब क्यों जुड़े हैं? इनको मैं निकाल देता हूँ सर। हाँ इस्लामिक क्लिप भाई आ गए। दोबारा आए आगे भाई। जी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बहुत सुभान शुक्रिया अल्लाह, आप लोग। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जी भाई। जी आप लोग एक्स मुस्लिम है क्या या जी सर। एक्स वाइट? आपके जो जी लेफ्ट साइड पे है ना, राइट साइड पे शाहिद भाई, वो एक्स मुस्लिम नहीं, वो मुसलमान है आपकी तरह। जी जी तो बाकी आप हमसे सवाल कर लें सर, हम एक्स जी। मुस्लिम है सर। तो क्या चीज आपको खराब लगी? क्यों सर दीन क्या आपको चीज अच्छी है? अच्छी क्या है, देखिए अब आपने खुद ही जो भी बात की, अगर हम आज के इसी टॉपिक पे बात कर लें तो सर, कोई भी इंसान ह्यूमन बीइंग, मोहम्मद साहब ह्यूमन बीइंग थे ना,
تو کوئی جی بھی جی ہیومن بینگ کا فضلہ مبارک یعنی کہ پوپو مبارک تو اور یورن مبارک سر یہ تو اسی آنتروں وغیرہ میں سے گھوم پھر کے آ رہا ہے نا. تو یار اس میں کیا یار اتنی کیا حرمت ہو گئی یار کہ آپ ایک انسان کا ٹٹی مبارک کھانے کے لیے راضی ہیں اور ان کو ٹٹی اتنی مبارک کھانے کے لیے راضی اور راضی اور پیشاب پینے کے لیے راضی یا جو بھی بولے وہ تو حکم نہیں ہے. باقی میں نے نہیں کہا کہ نبی حکم ہے, میں نے کہا حکم ہے, میں نے کہا فرض ہے, میں نے نہیں ایسا کہا سر. سر دیکھیں اگر آپ میرے ساتھ بات کریں تو میری چیز میں ایڈ نہ کریں کوئی چیز. مجھے پتا ہے فرض, سنت اور حرمت کیا ہے. میں نے کہا حرمت. ڈیڈ آئی یوز دا جی ورڈ حرمت سر؟ یس یس اوکے, تو پھر سر وہیں تک رہے نا سر. میں نے کہا ہے کہ حرمت اتنی آپ نے بنا دی ایک ہیومن کی, ایک شخص کی, ایک آدمی کی, کہ آپ اس کا ٹٹی مبارک بھی کھانے کو تیار ہیں, پیشاب مبارک کو پاک فرما رہے ہیں آپ, اور ان کی تھوک مبارک کو پاک فرما رہے ہیں اور پینے کو تیار ہیں. تو سر ایسی حرمت, ایسی چیز, یعنی کم آن بھائی, آپ کو سمجھ آ سکتی ہے, مجھے تو نہیں سمجھ آ سکتی, سوری. جس شخصیت کی آپ بات کر رہے ہیں اس جی شخصیت کو میرے اللہ نے سب سے خاص اسپیشل بنایا ہے. لولا کما خلقت الافلاق. سبحان اللہ, یہ سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, یہ سبحان حدیث اللہ. پاک کا سر مفہوم ہے اخلاق کہ اگر کسی کا اخلاق اچھا ہو. افلاق افلاق بول رہے ہیں. جی جی, میں پوری بات سن لیجیے. اخلاق نہیں بول رہے, کیا بول رہے ہیں دوبارہ بتائیے گا. لولا کما خلقت الافلاق, اس کا مطلب افلاق, یہ اوکے. ہے جی کہ اگر میں آسمان تمہارا اگر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بنانا مقصد نہ ہوتا تو جی میں جی, یہ زمین آسمان کچھ بھی نہ بناتا. صحیح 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 صحیح, بے شک بے شک بے شک بے شک بے شک بے ہم شک. آپ جو یہاں پہ موجود ہیں, جی جی تو جس شخصیت کے بارے میں آپ بات کریں نا, حرمت کے جی بارے جی میں, جی جی. اسی کے صدقے فعل میں ہم. اچھا میں ایک بات کروں آپ سے, جی یہ بات آپ کو کہاں سے پتہ لگی؟ یہ حدیث سے پتہ لگے. حدیث کس نے بولی؟ حدیث اور قرآن یہ نہیں سب قرآن کو اللہ چھوڑ کا. دیں ابھی, قرآن کو چھوڑ دیں ابھی. حدیث کس نے بولی, کس کے منہ کے الفاظ ہیں؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک بندہ الفاظ ہیں. آیا, اب جی سن لیجئے تاکہ آپ جواب پراپر دے سکیں. ایک شخص آیا 7ویں صدی عیسوی میں, اس نے بولا یہ دنیا زمین آسمان میری وجہ سے بنی, اور آپ نے مان لیا. دس از کالڈ سرکولر آرگیومنٹ. کس نے بولی یہ بات؟ ایک شخص, میں بولوں کہ دنیا زمین ہاں آسمان ہاں میری وجہ سے بنی ہے, ٹھیک ہے, تو میں بول رہا ہوں. اسی طرح 7ویں صدی میں ایک شخص آیا, اس نے بولا یہ زمین دنیا آسمان میری وجہ سے بنا ہے, اور میں مان لوں اس کی بات. کیوں, کس لیے, کیا وجہ ہے کہ میں نہ مانوں؟ ماننے نہ ماننا وہ ہمارا اختیار نا, آپ زبردستی تھوپیں گے نہیں اسی لیے نا تو آپ کو. آپ نے صرف سوال ہی آپ کا یہ تھا نا کہ آپ ایکس مسلم کیوں ہوئے. آپ نے اس کی ہاں دلیل مجھے یہ دی ہے کہ آپ کا ایکس مسلم ہونا صحیح نہیں ہے کیونکہ ٹٹی وغیرہ ان کی پاک ہے, کیونکہ اسی نے بولا کہ اگر میں نہ ہوتا تو دنیا آسمان زمین کچھ نہ ہوتی. تو آپ مجھے بول رہے ہیں کہ اسی شخص جس نے بولا میری وجہ دنیا زمین آسمان ہے, اس وجہ سے میرا ٹٹی بھی پاک ہے, میرا پیشاب بھی پاک. یار اس کو نکالو یار, اس کو ایڈ کر رہے ہو بھائی. پلیز ڈو ناٹ ایڈ اینی بڈی ایٹ دس مومنٹ. ہم اتنے اچھے بھائی سے بات کر رہے ہیں, اچھے طریقے سے بات کر رہے ہیں, کسی اور کو جی ایڈ نہیں کرو اسٹریم میں, اسٹریم خراب نہیں کرو. ہاں. جی اپنا اسلامی نام خلیفہ. بتا دیجیے, اپنا نام بتا دیجیے, نام بولنے میں آدم, اچھا لگے گا نا. آدم سر, آدم, ہاں آدم. آدم آدم علیہ السلام. نہیں نہیں, ناٹ علیہ السلام سر, آدم. میرا نام ہے ایڈم, نہیں میرا نام ہے ایڈم. ایڈم یا آدم. سر اردو میں آدم, انگلش میں ہاں ایڈم. ہاں تو آدم بھائی یا ایڈم جی بھائی, جی بھائی. جس شخصیت کی بات کر رہے ہیں, ہم کو ان کی پوری بات پر ہمارا یقین ہے, یقین بلا شبہ, وداؤٹ اینی ڈاؤٹ. ڈن. ہم بہترین کو یقین ہے, بہترین. ہم ان کو اسی نبی لیے مانتے ہیں. بہترین, کوئی مسئلہ نہیں ہے سر. اسی لیے تو ہم ایکس مسلم ہے نا, کیونکہ ہم یقین سے باہر نکل آئے ہیں, فیتھ سے باہر نکل آئے ہاں ہیں. اب ہمیں وہ آپ کا ایویڈنس مسئلہ چاہیے. ہے. تو بھائی آپ نے سوال کیوں کیا تھا پھر؟ سر دیکھیں, اب آپ نے پھر سوال کیوں کیا؟ یہ سوال سر آپ کا یہ ہے کہ آپ ایکس مسلم کیوں ہوئے. میں آپ کو ہاں تو ہم بتا کو رہا آپ کا ہوں اس وجہ سے جی ایکس جواب مسلم مل ہوئے. جائے ہاں, اس وجہ سے جی. ایکس مسلم ہوئے کہ ہم فیتھ کی بجائے اب ایویڈنس مانگ رہے ہیں. سو آپ اچھا, ایویڈنس دے سکتے ہیں؟ ایویڈینس جی ہمارے لیے تو ایویڈینس ہم کو
यकीन और I got युमिनून it. बिलगैब, बेशक युमिनून बिलगैब। डन डन डन, लेकिन सर वंस अगेन दिस इज फेथ। अगर मैं इसको हिंदी लफ्ज में ट्रांसलेट करूं तो इट इज कॉल्ड अंधविश्वासी। ठीक है, आप अंधविश्वासी हैं। ठीक है, हाँ। बगैर देखे आप यकीन कर रहे हैं, ईमान रख रहे हैं। अब हम कह रहे हैं कि भाई इसका कोई एविडेंस दें, वरना हम एक्स मुस्लिम हैं। तो क्या हम गलत हैं इस बात पे? मेरा आपसे एक सवाल है। जी सर, एक और देखिए, अब आपका दूसरा सवाल है। ये पहला सवाल था, नहीं खत्म नहीं, हो गया, अब आप दूसरा कर रहे हैं। वो उसी का सवाल है कि आप ये मानते हैं कि अल्लाह पाक को मानते हैं? मैं खुदा को मानता हूँ, अल्लाह पाक को नहीं। अल्लाह पाक को मैं मानता हूँ, हाँ अल्लाह पाक को मैं मानता हूँ कि वो शैतान था। अच्छा, शैतान था। किसको जी, आप मानते, अभी फिलहाल किसको मान रहे हैं? खुदा को। और खुदा कौन खुदा? खुदा कौन? खुदा कौन? खुदा उसका खुदा खुदा जिसने दुनिया बनाई। उसका कोई उसका उसका कोई कहाँ से आपने पढ़ा एविडेंस? एविडेंस? एविडेंस सर, खुदा का एविडेंस नहीं मैं दे सकता। खुदा का एविडेंस कोई नहीं दे सकता। आप दे सकते तो हैं? आप फेथ, अंधविश्वास, आपने अंधविश्वास नहीं, जमीन आसमान बिकॉज को। हाँ लेट मी, हाँ अब बात की ना आपने सच्ची वाली। मेरे मुताबिक ये जो दुनिया है, ठीक है, इसको बनाने के लिए कोई क्रिएटर होना चाहिए। दैट्स यस, इट, राइट? सो लेकिन वो क्रिएटर अल्लाह नहीं हो सकता। See, this is the जो problem. Because अल्लाह जो क्यों भी नहीं हो हो। सकता? मैं अब आपको उसकी जवाब दे देता हूँ। अल्लाह क्यों नहीं हो सकता? देखिए, कोई क्रिएटर होने की जरूरत है क्रिएट करने के लिए, तख्लीक करने के लिए। तख्लीक करने वाला होना चाहिए, करेक्ट? और वो जो तख्लीक करने वाला है, अगर वो शैतानी चीजें बताए तो फिर वो क्रिएटर नहीं हो सकता, राइट? समझे इस बात को हाँ, कि समझिए। नहीं समझे? नंबर वन। नंबर टू, अगर जिसने क्रिएट किया है वो आके कुछ बोलता है, वो चीज वेरीफाई और वैलिडेटेबल होनी चाहिए किसी तरीके से। सिंगल पर्सन की सर्कुलर रीजनिंग के ऊपर नहीं चलनी चाहिए, राइट? सो अगर ये दो चीजें मान ली जाएं, तो अगर आप ये कुरान और हदीस से साबित कर सके किसी तरीके से, तो फिर हम गेम कर लेते हैं आगे। वरना क्रिएटर पे ना जाएं, क्योंकि क्रिएटर को आप डिफाइन नहीं कर सकते। आप कुरान के मुताबिक भी क्रिएटर डिफाइन नहीं कर सकते, अल्लाह को डिफाइन नहीं कर सकते। आप कर सकते हैं? सर, कुरान के मुताबिक आप अल्लाह को डिफाइन कर सकते हैं? यस। यस, ओके, गिव मी द डेफिनेशन ऑफ अल्लाह। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल क़य्यूम। ओके, सो ये डिफाइन तो नहीं हुआ। अल्लाह वो है जिसका जैसा है कोई नहीं। ओके, ये डिफाइन तो नहीं ना हुआ। ये तो आपने एक स्टेटमेंट दे दी। आपने डिफाइन करना है, कैसा दिखता है, शक्ल कैसी है, कहाँ रहता है, क्या करता है, हाँ हाँ, वजन कितना है, हर एक, हाइट कितनी है, क्या करता है, क्या नहीं हाँ, करता है। ये नहीं, ये हर एक डिफाइन करना होता है कि एक बंदे को, एक चीज को, एक ऑब्जेक्ट। अल्लाह एक ऑब्जेक्ट है कि नहीं है, पहले ये बता दें। ऑब्जेक्ट मतलब अल्लाह एक मीन्स फिजिकल एंटिटी है कि नहीं है? ये कोई नहीं जान सकता बट ही सेड उसको। सुम्मस्तवा अलल अर्श। अगर कोई चीज अर्श के ऊपर, एक कुर्सी के ऊपर, लेट मी यूज द हिंदी वर्ड कुर्सी, कुर्सी के ऊपर इस्तवा हो रही है, इसका मतलब है उसकी कोई फिजिकल एंटिटी होना जरूरी है? ना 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 ना, ना ना ये ना, अपने जी हुक्म करें सर, बताइए, एक्सप्लेन करें। वो ला कैसे बात है, जिसका मतलब ये है कि वो जमाने और मकान और अर्श और कुर्सी, वो अपनी बुलंदी बताने के लिए सुम्मस्तवा अलल अर्श का है। वो उसको जहां पे भी है, वो उसको बैठने के लिए जगह नहीं चाहिए, मगर जगह उसने नहीं कहा ना, घेरता। कुरान में कहा नहीं सुम्मस्तवा अलल कुरान अर्श? कुरान वो हमें समझाने के लिए है। क्या? कुरान वो हमें समझाने के लिए सुम्मस्तवा अलल अर्श बोल दिया कि वो अर्श पे है। नहीं नहीं सर, देखिए बात सुने। अर्श तो खुद मखलूक है। अर्श मखलूक नहीं है, अर्श क्रिएटेड है बन ना। अर्श क्रिएटेड है ना, हाँ, क्रिएटेड क्रिएटेड है। बाय अल्लाह है ना, अल्लाह ने क्रिएट किया था ना। हाँ, क्रिएटेड क्या है? ओके, एंजल्स जो हैं वो भी अल्लाह के क्रिएटेड है, फरिश्ते। हाँ, सब मखलूक है, बने हुए हैं। फरिश्ते भी मखलूक है, अर्श भी मखलूक है। अब आप अर्श मुझे, भी अब देखिए मखलूक इस है। चीज को समझिएगा, इस चीज को समझिएगा जो मैं कहने लगा हूँ, ठीक है? जी बोलिए। अल्लाह के अर्श को समानिया मलूक ने संभाला हुआ है, राइट? यहाँ 8 फरिश्तों ने। फरिश्तों ने। अब जी। मुझे ये बताइए, आप इस सवाल को समझिएगा, अगर आप जवाब दे दें तो सर आपसे बड़ा इस्लामिक स्कॉलर दुनिया में कोई नहीं होगा, अगर आप लॉजिक के साथ अपने जवाब को प्रूव कर सके। सो लिसन टू द क्वेश्चन वेरी केयरफुली। एक क्रिएटेड अर्श है, उसको 8 क्रिएटेड फरिश्तों ने, 8 क्रिएटेड लोगों ने उठाया हुआ है। मैं लोग का वर्ड यूज कर रहा हूं, ह्यूमन का वर्ड यूज नहीं कर रहा।
8 क्रिएटेड लोगों ने एक क्रिएटेड अर्श को उठाया हुआ है जिसके ऊपर इस्तवा कर लिया अल्लाह ने अपने आप को। तो फिर मुझे ये बताइए, अल्लाह का एक हुजम भी हो गया, वजन भी हो गया, अल्लाह की महदूदियत भी हो गई, सब कुछ हो गया, तो भाई ये किस तरीके से पॉसिबल है? समझाने के लिए अगर सिर्फ सुम्मस्तवा अलल अर्श होता तो चलो मैं फिर भी बात मान लेता, लेकिन वो अर्श 8 फरिश्तों ने भी उठाया हुआ है, तो नाउ ये महदूदियत आ गई इसके अंदर। बिल्कुल आपका जो आपको जो जी जो बोल रहे हैं अर्श और उठ के 8 फरिश्ते जिन्होंने उठाया है, जी सर, ये सब के सब मखलूक हैं। जी बिल्कुल, ये तो मैंने भी कहा। और अल्लाह ताला जो है वो खालिक है। ओके, खालिक मखलूक में नहीं समा सकता। वो आ गया ना, उसने फुस बोला, वो मैंने नहीं बोला, अल्लाह ने बोला। समझ नहीं पा रहे हम उसको समझना नामुमकिन है। अभी आपने बोला कि मैं अल्लाह को समझा देता हूं तुम्हें। अभी जब मैंने आपको 2 बातें रखी, आपने कहा समझना नामुमकिन है, तो मैंने पहले कह दिया था ना कि आप अल्लाह को समझ नहीं सकते, ये सवाल ना करें मुझसे, कहा था ना। हेलो, अल्लाह की जात को समझना नामुमकिन है, अल्लाह की सिफात को समझना मुमकिन है, सिफात को समझना मुमकिन है। ओके, सिफात, ओके, नाउ कम ऑन, क्वालिटीज को समझना कि हाँ, पहली चीज पे आते हैं, पहले एक चीज को खत्म करें यहाँ पे कि अल्लाह को समझना इम्पॉसिबल है। अब हम अल्लाह की सिफात पे आ रहे हैं, करेक्ट हो गई यहाँ पे बात? करेक्ट। सिफात किसे कहते हैं? क्वालिटीज उसका कि वो अल्लाह के नाम जो है उसकी क्वालिटीज है ना। ओके, अल्लाह के नाम है अर्रहमान, अर्रहीम, अल मालिक, अल कद्दूस, अर्रऊफ, अर्रहीम एंड ऑल दैट। जी सर, एग्री करते हैं सर? एग्री करते हैं? ओके, एग्री। अच्छा, ये क्वालिटीज अगर अल्लाह के अंदर है तो ये क्वालिटीज एक्सप्रेस करने जोगी भी होनी चाहिए। अगर अल्लाह ये क्वालिटीज एक्सप्रेस नहीं कर सकता तो क्या वो महदूदियत में आया कि नहीं आया? आ जाएगा। तो फिर अल्लाह रहेगा ही नहीं वो। फिर अगर अल्लाह ये क्वालिटीज एक्सप्रेस नहीं कर सकता तो वो अल्लाह रहेगा ही नहीं, करेक्ट? रहेगा ही नहीं। दोबारा बोले ये बात, लोगों को बार बार सुनाइए ये बात। अल्लाह अगर अपनी क्वालिटीज एक्सप्रेस नहीं कर सकता तो वो अल्लाह रहेगा ही नहीं, करेक्ट? अल्लाह रहेगा नहीं। ओके, अब इस लॉजिक को बड़ी गौर से सुनिएगा। जब दुनिया, जमीन और आसमान और ये सब कुछ नहीं बना था तो अल्लाह अकेला था? अकेला था। ओके, अल्लाह को किसी चीज की जरूरत नहीं है, करेक्ट? ये आपने हमेशा सुना है। किसी चीज की जरूरत, अल्लाहु समद, किसी चीज की जरूरत नहीं, अल्लाह को किसी चीज की जरूरत नहीं है। अब मैं आपको साबित करने लगा हूं अल्लाह को जरूरत थी। अभी आपने बोला कि अल्लाह की ये क्वालिटीज अगर एक्सप्रेसेबल नहीं है, अगर ये क्वालिटीज एक्सप्रेस नहीं हो सकती तो वो अल्लाह ही नहीं रहेगा, करेक्ट? करेक्ट। जब दुनिया, जमीन, आसमान नहीं बनी थी तो अल्लाह अपनी बहुत सारी क्वालिटीज एक्सप्रेस ही नहीं कर सकता था, बिकॉज वो अकेला था। मुहिब, अल्लाह का हुब अल्लाह जाहिर नहीं कर सकता। अल्लाह रहमान और रहीम किसके ऊपर होगा? अल्लाह जाहिर नहीं कर सकता। अल्लाह को क्रिएशन बनाना अल्लाह की मजबूरी थी ताकि अल्लाह अपने आप को कंप्लीट कर सके, वरना वो अल्लाह ही नहीं होगा जब तक उसकी क्वालिटीज एक्सप्रेसेबल नहीं होंगी। ये आपने बोला है। बाय डेफिनेशन जब तक दुनिया नहीं बनी थी, जिन, इंसान या फरिश्तों में से कोई एक आदि मखलूक नहीं बनी थी, अल्लाह अपनी क्वालिटीज के अंदर इनकम्प्लीट था, लिहाजा वो उस वक्त अल्लाह ही नहीं था। लिहाजा अल्लाह को क्रिएशन की जरूरत थी ताकि वो अल्लाह हो सके। सर माइक आपका। आपने गलत मफहूम समझ लिया ना। सर समझा दें आप। अल्लाह को खालिक होने के लिए अल्लाह को खालिक होने के लिए बनाना कोई चीज नहीं। अभी आपके सामने बात हुई, आपने कहा कि अगर रहमान और रहीम वो क्वालिटी एक्सप्रेस नहीं कर सकता तो वो अल्लाह ही नहीं है। वो तब भी रहमान है, वो तब भी रहमान है, तब भी रहीम है, तब भी वो मलिक, तब भी कुद्दूस, तब भी सलाम। अभी बोला था, अभी सर रिवाइंड करके सुन लें, आपने भी बोला था अगर बोला था क्वालिटीज एक्सप्रेस नहीं कर सकता तो लिहाज तो वो अल्लाह ही नहीं है। अब सारी क्वालिटीज, Listen to it very carefully. सारी क्वालिटी आपने भी, अगर क्वालिटी एक्सप्रेस नहीं कर सकता, मैंने आपको 4 क्वालिटी दी थी, रहमान, रहीम, रऊफ, मैंने आपको एक क्वालिटी दी थी। अब ये क्वालिटीज अगर वो एक्सप्रेस नहीं कर सकता, आपने कहा था वो अल्लाह ही नहीं है। फिर अभी मैंने आपको साबित किया, जब दुनिया, जमीन, आसमान और जिन और इंस समझ रहे अभी बने नहीं है तो वो ये क्वालिटीज एक्सप्रेस नहीं कर सकता, लिहाजा अल्लाह मजबूर हो गया
بنانے کے لیے تاکہ وہ اللہ ہو سکے, اپنی کوالٹیز میں مکمل ہو سکے. اللہ اپنی کوالٹیز میں تب تک مکمل نہیں ہے جب تک وہ کوالٹیز کو ایکسپریس نہ کر سکے, اور کوالٹیز کو ایکسپریس کرنے کے لیے مخلوق کی ضرورت ہے. نہ کسی کا محتاج نہیں, یہ غلط چیز. ابھی آپ کی لاجک کے ساتھ ہے, تو آپ اس کو ایک غلط طریقے سے ڈیفائن کر رہے ہیں نا. پلیز آپ ڈیفائن کر دیں. ہاں, ہم کو یہ بتائیے کہ وہ چلیے ہمارے اللہ کو ہٹا دیجیے, نہیں, آپ کے جس اللہ کو کو نہیں آپ ہٹا مان, جس کو ہم آپ آپ کے کا اللہ کی بات کون کر رہے ہے, ہیں نا. آپ کا خدا کون ہے, اس کی بات کریے نا. میں چلے, اس کے بارے میں مجھے جاننا ہے. میرا خدا جو ہے نا وہ 3 میں 1 ہے. اچھا, مطلب ٹرینٹی کو سمجھتے ہیں؟ ہم ٹرینٹی سمجھتے ہیں؟ ہاں, اردو میں ترجمہ کر دیں گے تو بہتر رہے گا. ٹرینٹی نہیں سمجھتے, اردو میں مجھے اس کا لفظ نہیں آتا. ساجد بھائی آپ کو آتا ہے ٹرینٹی کو کیا کہتے ہیں یار اردو میں؟ کسی کو پتا یار؟ مجھے نہیں پتا. وہ 3 میں 1 ہے, ٹھیک ہے. لہٰذا وہ اگر 3 تھے ہمیشہ, تو وہ اپنی کوالٹی ساری کی ساری ایکسپریس کر سکتے ہیں, کیونکہ وہ 3 تھے اور 3 میں 1 تھے, تو وہ کر سکتے ہیں. اچھا, 3 خدا, 3 میں 1. اچھا 3 persons 1 godhood. اچھا, بات ختم. اب مجھے آپ یہ بتا دیں کہ اللہ اگر اکیلا تھا تو مجھے یہ بتائیں کہ وہ کس طریقے سے اپنی ساری کوالٹیز ایکسپریس کر سکتا ہے. پہلے یہ سمجھا دیں, پھر میں آگے چلتا ہوں. اللہ وہ اللہ ہے, وہ کسی کا محتاج نہیں. اسے ابھی ثابت ہوا وہ محتاج ہے سر, آپ کی باتوں سے ثابت ہوا محتاج. وہ رحمان ہونے کے لیے وہ اگر ساری دنیا کے انسانوں کو اٹھا کے سب کو جلا دے, جہنم میں ڈال دے, تب بھی وہ رحمان ہے. بالکل ہے, تب لیکن بھی بات یہ ہے رحمان نا ہے. کہ بات یہ نہیں ہے کہ وہ ڈال دے, لیکن یہ سارا کرنے کے لیے اسے خلق کی ضرورت تھی نا, تخلیق کی ضرورت تھی. یہی تو بول رہا ہوں, جب اس نے تخلیق نہیں کی تھی تب وہ اپنی یہ کوالٹیز, یہ ایٹریبیوٹس ایکسپریس نہیں کر سکتا تھا, لہذا وہ مجبور تھا. He was bound to create this. ساری کوالٹیز تو اس کے اندر موجود تھی نا. ساحل بھائی 1 سیکنڈ ذرا مجھے 2 منٹ. ہاں بھائی, ابھی آپ نے تھوڑے دیر پہلے اس بات کا اقرار کیا تھا کہ کوالٹی کو ایکسپریس کرنا بھی ضروری ہے, ٹھیک ہے. تو آپ سے یہ سوال کیا گیا تھا کہ جب کائنات موجود ہی نہیں تھی, لوگ موجود ہی نہیں تھے, تو وہ کوالٹی ایکسپریس کر ہی نہیں سکتا نا. تو اس حساب سے, آپ کی بات کے حساب سے ہی آپ کا اللہ جو ہے وہ خالق نہیں ٹھہرا, وہ مالک, وہ رب نہیں ٹھہرا. تو پھر آپ جو ہے اس کو کیسے کہہ سکتے ہو کہ وہ صمد ہے, اسے کس چیز کی ضرورت نہیں ہے؟ اس کو تو ضرورت پڑی مخلوق بنانے کی, ورنہ وہ اپنی جو رحمانیت ہے, ٹھیک ہے, وہ رحم جو ہے وہ اس کو ایکسپریس نہیں کر پائے گا. کوئی ہوگا تو ہی تو رحم کر پائے گا نا, کوئی ہوگا ہی نہیں تو کیسے ہوگا؟ تو اس حساب سے آپ کا اللہ جو ہے وہ ہے ہی نہیں, خالق ہے ہی نہیں, رب ہے ہی نہیں, خدا ہے ہی نہیں. اوکے, آئی ایم بیک. ہاں, میں نے ان کو وہ تھوڑا بیک گراؤنڈ سمجھا دیا ہے کہ کس طریقے سے یہ اپنی بات کو کانٹرڈکٹ کر رہے ہیں, اور ان کی بات کے حساب سے اللہ جو ہے وہ خدا ثابت نہیں ہوتا. یہ ان کو میں نے بتا دیا. جی ایک پوائنٹ لالا جی میرا بھی تھا, میں رکھ دوں کیا؟ اچھا, یہ مومن بھائی یہ بتائیں کہ اللہ اگر تخلیق کرنے والا ہے, خالق ہے, تو کیا وہ کوئی ایسا پتھر تخلیق کر سکتا ہے جسے وہ خدا اٹھائے؟ نہ ساجد, نہ, ڈونٹ گو دیر. I beg you don't go there. بھائی جو ہے نا پڑھے لکھے عالم ہے, don't go there. جی سر. اب آپ سر اس بات کا جواب دے دیں جو ہم نے آپ سے کی اور ساحل بھائی نے آپ کو ایکسپلین کی. یہ والی بات ہم کسی اور سے کریں گے. ساجد بھائی کی بات ڈیفرنٹ ہے, وہ آپ کے لیے نہیں ہے. جی سر, بتائیے سر. سر اگر آپ کو ویٹ کرنا ہے نیکسٹ اسٹریم میں آ کے بات کرنی ہے تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم نیکسٹ اسٹریم میں آ سکتے ہیں. یہ تو گھمانے پھرانے کی بات ہے نا. نہیں سر, گھمانے پھرانے کی بات نہیں ہے. دیکھیں بات سنیں, وہ چھوڑیے, سر پہلے سر یہ دیکھیں, یہ جو اسٹیٹمنٹ آپ نے بولی ہے نا, پہلے مجھے اس کے اوپر آنسر دینا پڑے گا. دس از ویری بیڈ سر, دس از ریئلی ریئلی بیڈ. کیوں بیڈ ہے؟ دیکھیں, جب آپ کے پاس اگر حجت نہیں ہے, میں نے آپ کو موقع دیا کہ سر جی آپ ابھی کی اسٹریم کو چھوڑ دیں, نیکسٹ ٹائم میں آ کے جواب دیجیے گا. میں نے آپ کو موقع دیا کہ آپ پڑھائی کر کے آ جائیں, لیکن آپ نے جب میرے اوپر پرسنل اٹیک کر دیا نا, یہ غلط ہے. یہ ایک لاجیکل کوشچن ہے, اگر آپ لاجیکل کوشچن کا لاجیکل آنسر نہیں دے سکتے تو مت دیں.
मगर पर्सनल अटैक नहीं करें, दिस इज रॉन्ग। इसको बिल्कुल गलत, बिल्कुल, इसमें आई गलत एम बात एग्री। होती है, डोंट डू और दैट। एक बात मेरे समझिए, देखिए ऐतराज का जवाब नहीं होता है, सवाल का जवाब होता है। तो सवाल ही तो दिया है मैंने आपको, आपने इसको प्रूफ सवाल किया है। ये आपका ऐतराज है कि एतराज है ये? पूरा, हाँ बिल्कुल ऐतराज है आप ना, अपनी बात मत। वापस ले लें, आप अपनी बात वापस ले लें और कहें कि जब आपसे मैंने सवाल किया था, मैं दोबारा से शुरू करता हूं। अब आपको सारी हुज्जत भी पता लग गई, आर्ग्यूमेंट भी पता लग गया, मैं आपको दोबारा जी से सवाल करता हूं, सुने वेरी वेरी जी गौर से सुने। क्या जी अल्लाह के पास उसके एट्रीब्यूट्स हर वक्त थे? जी, बिल्कुल थे। फिर आपने कह दिया बिल्कुल ये थे, हमारा तो फिर वही ये हमारा प्रॉब्लम आ गया। ईमान, अब अगर वो ये हमारा एट्रीब्यूट्स ईमान थे, अच्छा चलो दोबारा सुन लेते हैं, दोबारा कहते हैं, इस सवाल को दोबारा से सही करता हूं। क्या अल्लाह मुकम्मल है अपने एट्रीब्यूट्स को एक्सप्रेस किए बगैर? बिल्कुल कामिल जात है, अल्लाह पाक मुकम्मल है कामिल जात है। एक्सप्रेस किए बगैर वो हाँ अपने एट्रीब्यूट्स मुकम्मल यूज है नहीं कर सकता। वो, नहीं कुछ आपने भी ना बात बनाया चेंज है कर दी अपनी, कोई बात जी नहीं, करने हेलो। दे साहिल भाई, बात करने दे चेंज साहिल कर भाई, दी। लेट ओके, हिम डू दैट। साहिल भाई यही तो दिखाने लगा मैं, मुस्लिम यही नॉन मुस्लिमों को यही तो दिखा रहा हूँ भाई, देखो कितनी जल्दी मौकफ चेंज होते हैं। अभी यहाँ पे भी नहीं नहीं फंसेंगे भाई, ये, ओके यहाँ भी फंसेंगे। अच्छा सर, अल्लाह अब मुझे ये कुछ भी बताइए ना। जी दोबारा से अब आपने देखे मौकफ चेंज किया, आपने कहा नहीं वो अल्लाह ही नहीं, पहले आपका जवाब था नहीं हाँ, वो अल्लाह ही नहीं है अगर वो हम्म, अपनी सिफात एक्सप्रेस नहीं कर सकता, ये पहले आपका जवाब था। अब आप अपना जवाब हम्म, चेंज करें, दोबारा से बताएं क्या दे रहे हैं आप जवाब। हम्म। अल्लाह अपनी सिफात को यूज किए बगैर, एक्सप्रेस किए बगैर मुकम्मल है कि नहीं है? देखिए वो अल्लाह नहीं है जो बना हुआ है, अल्लाह वो नहीं है कि जो उसके बस की कोई चीज ना हो, वो अल्लाह नहीं है। बेहतरीन, अल्लाह वो नहीं है जो भूल बेहतरीन जाता हो, बेहतरीन अल्लाह उसको बेहतरीन, नहीं कहते हैं। डन, लव यू वंस अगेन, लव यू। अब अगर अल्लाह रहमान है और वो रहम कर ही नहीं सकता किसी पे, तो क्या वो अल्लाह रहेगा? अरे क्या, हाँ, अगर वो क्वालिटी उसमें नहीं है तो फिर नहीं नहीं, रहेगा। हाँ वो एक्सप्रेस ही नहीं कर सकता, कैसे पता लगेगा रहमान है? जब क्वालिटी उसके अंदर जब सर आपका इंटरनेट फिर गया, आवाज गई आपकी। सर आपका इंटरनेट गया, सर आपका इंटरनेट गया, आप इंटरनेट से दूर हो गए हैं। सर अगर आपको टाइम चाहिए रिसर्च करने का, कोई मसला नहीं है, दोबारा आइएगा, अपने नए नए आर्ग्यूमेंट से आइएगा, कोई मसला नहीं है। और इनको कल वाली स्ट्रीम में भी बुला लो ना, कल वाली स्ट्रीम में, हाँ क्योंकि अच्छा ये यार, हाँ आलिम दीन है। आलिम हेलो। दीन भाई, हाँ आलिम दीन भाई सुने एक हाँ और जी, बात, कल हाँ कल मेरे चैनल जी, पे ना तौहीद इन इस्लाम का पार्ट 3 चला रहा हूं मैं, ठीक है। मैंने अच्छा तौहीद इन जी, इस्लाम का जो पार्ट 2 चलाया था ना, उसमें मैंने दिखाया जी, था कि अल्लाह के अलावा कुछ और अल्लाह भी है, छोटे अल्लाह, ठीक है। हम्म, और हम्म, ये पिछले सैटरडे को, उसका नाम है हम्म, इस्लामिक मोनोथीज्म पार्ट 2। ये मेरा चैनल है एडम सीकर उर्दू के नाम से, ठीक है। उसमें लास्ट टाइम जो मैंने जी, चलाया था ना, वो चलाया था मोनोथीज्म पार्ट 2। ये प्राइवेट चैट के अंदर मैं दे रहा हूँ लिंक, इसको जरा सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ये मेरा चैनल है। और कल मैं इसका आपका पार्ट चैनल 3 नाम कर रहा हूँ, जी, एडम सीकर उर्दू के नाम से है। कल मैं इसका पार्ट 3 कर रहा हूँ मेरे भाई, ठीक है। उसके अंदर मैं दिखाऊंगा कि अल्लाह से बड़ा अल्लाह भी कोई है। अच्छा अभी अल्लाह से मैंने बड़ा, पार्ट, हाँ हाँ अभी मैंने पार्ट 2 दिखाया था, और पार्ट 2 में मैंने दिखाया था अल्लाह से छोटे अल्लाह। अब मैं पार्ट 3 में दिखाऊंगा अल्लाह से बड़ा अल्लाह। पार्ट 1 में मैंने दिखाया था अल्लाह के बराबर के अल्लाह, पार्ट 2 में दिखाया था अल्लाह से छोटे अल्लाह, पार्ट 3 में दिखाऊंगा अल्लाह से बड़ा अल्लाह, कुरान से, ठीक है। तो जी मुझे जी आपको बिल्कुल दावत बिल्कुल, है कि कल आप जरूर जुड़िएगा मेरे चैनल पे इंशाल्लाह भी, इंशाल्लाह, और तौहीद को तैयारी के साथ में एक्सप्लेन आओ। करने के लिए। हाँ हाँ, और तैयारी के पार्ट साथ। 1 और पार्ट 2 देख के आइएगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप कोई ऐसी बात करें जो मैंने पार्ट 1 पार्ट 2 में जी बोल दी हुई है, और फिर आप फंस जाए बेचारे, क्योंकि मैं अगर बोल चुका हूँ तो फिर आप फंस जाएंगे ना, क्योंकि वो तो मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ, मैं टक करके आपको रेफरेंस दे दूंगा। तो अगर आप देख लेंगे तो और भी अच्छी बात होगी। कमेंट अब में दो कमेंट चार डालने सवाल की मैं जरूरत कर नहीं है, सकता हूँ। आप जी सर जी 10 दो सवाल चार सवाल कीजिएगा, मैं कर सकता हूँ। वहां पे बिल्कुल कीजिएगा सवाल, ठीक है। यहाँ पे एक दो लेकिन सवाल कर अभी सकता हूँ भाई। अभी सर आपने 2 सवाल तो किए, दोनों सवालों के जवाब देते हुए अच्छा चले, ये दूसरा सवाल भी आपने साइड पे रख दिया, ओके, इसकी तैयारी करके आइएगा, हटा अगला सवाल दीजिए। करें। अल्लाह के वजूद और अल्लाह से हटके सवाल कीजिए, क्योंकि वो तो आपने अभी खराब कर दिया। इस्लाम में इंसानियत पे कर लेते थोड़ी देर। हाँ उस पे कहना है सर, उनको अभी आ टॉपिक सुन जाए, ले, लेकिन अल्लाह के वजूद पे ना कीजिएगा, वजूद अल्लाह का इस वक्त जो है ना खतरे में आ गया किसको है मान रहे हैं हमारी अभी सरकार। फिलहाल में आप? सर उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, अब आपको जब हेलो, अल्लाह के वजूद को साबित कर देंगे फिर पूछिएगा अब ये सवाल। अभी आप किसको मान रहे हैं ना? बताया तो है ट्रिनिटी को।
अच्छा अच्छा, اور اس میں کیا ہے, اس میں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے, وہ موت کے بات کی بعد کچھ بات ہے ہے، کہ نہیں ہے؟ وہ بات کی بات ہے، اٹس irrelevant. آپ ہر وہ ہاں وہ سوال کر ٹاپک رہے نہیں ہے، ہیں جو سوال خدا سے جڑا ہوا پروویبل نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہے. سو کم ٹو دا تھنگس جو کہ پروویبل ہیں، جو ہم آج ابھی کے ابھی پروو کر سکتے ہیں. دیکھیے ہیلو اچھا بھائی, ایڈم آپ ایک بھی منٹ، آپ بھی اسلامک کلپ بھائی، زندگی لے کے آئے ہیں, ہم بھی زندگی لے کے اسلامک آئے ہیں. کلپ بھائی، آپ کو بھی ایک مرنا ہے, سیکنڈ، ہم کو اسلامک بھی کلپ مرنا بھائی، ہے. اللہ کو بھی مرنا ہے جی, سر. اللہ کو نہیں مرنا ہے, جو میں ثابت کر وہ دوں گا، مرنے سے میں پاک. ثابت کر دوں گا قرآن سے، میں ثابت کر دوں گا. ابھی ذرا رک جائیے گا پلیز. ساحل بھائی کچھ کہہ رہے ہاں ہیں، یہ آپ کو جواب ثابت دیتے کرے ہیں گا اس اس چیز کا. بات. میں جی آپ کو جواب دیتا ہوں، ڈونٹ وری. جی ساحل بھائی ہاں آپ کچھ کہہ رہے میں ہیں. یہ کہہ رہا تھا کہ تقریباً ہم ان سے آدھے گھنٹے کے اوپر بات کیے ہیں اور کافی اچھی گفتگو بے رہی شک ہے. بے شک. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو پھر سے نیکسٹ ٹائم جوڑ لیں گے، اور خاص کر کے میں ان کو کل کی دعوت پھر سے دیتا ہوں. کل بھی آ جائیے، پھر انشاءاللہ. اگلی جو بھی ہمارا ٹاپک رہے گا اس میں بھی آ جائے. پھر اسلام میں انسانیت، رسول اللہ میں انسانیت، یہ سب چیز پہ ہم ایک کر کے سب پہ ڈسکس کریں گے، کیونکہ جو باقی جو ہمارے مومن بھائی ہے ذرا ان سے بھی بات کر لیں گے نا، ورنہ کیا ہوگا کہ 2-3 گھنٹہ پھر ان سے ڈسکشن ہو جائے گا. اچھا چلے انہیں تھوڑا سا اور ٹائم دے دیں ساحل بھائی میرے کہنے پہ، اگر آپ برا نہ منائیں، چلیے، کیونکہ ان ہاں کا ہاں جو کوئی آخری نہیں، کوئی سوال ہے وہ ذرا میں ختم کر دوں تاکہ پھر ہم آگے چلتے ہیں، پھر آپ اللہ ان سے اوکے. اللہ الوداع لے لیں گے. جی اچھا اسلامک کلپ بھائی، اللہ نے جی قرآن میں کہا ہے نا کل نفس ذائقۃ الموت. بالکل کہا یہاں پہ اللہ نے کہا تھا الا نفس اللہ. یہاں پہ اللہ نے سوال سن کے ایکسپٹ کا ورڈ یوز کیا. آپ دیکھیں آپ سے سوال کر اللہ ہمیشہ جب بات کرتا ہے، اکثر اوقات آپ دیکھیں گے اللہ بات کرتا ہے سب لوگ ایکسپٹ، سب لوگ ایکسپٹ، سب لوگ ہر جگہ پہ اللہ بات کرے ایوری تھنگ اللہ وغیرہ وغیرہ. ہاں آج تو میں بات کر بتا رہا نا, یہاں پہ اللہ نے کہا کلو نفس ذائقۃ الموت، یہاں پہ اللہ نے کہا الا نفس اللہ. تو سنیں گے تب نا. جی آپ تو سر، ایک حدیث کل من حدیث علیہ فان. قرآن کے سامنے حدیث کی اوقات ہے سر. نہیں, قرآن کے سامنے حدیث کی قرآن کی اوقات بات, ہے، میں قرآن کی بات کر رہا ہوں. میں قرآن کی بات کر رہا ہوں. سوری کس کی بات کر رہے ہیں؟ کلو نفس, قرآن کی. جی بتائیے سر. آپ نے جو آیت پڑھی کلو نفس ذائقۃ الموت, جی سر. ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. جی سر. اس سے ایک اور طاقتور الفاظ ہے قرآن میں, کلو جی من بتائیے. علیہ فان. اچھا کلو من علیہ فان, ہر اچھا. شے کو فنا ہونا ہے. پھر سوری سر آپ کی آواز کٹ رہی ہے، سر اس آپ کے کی جو آواز آگے کٹ رہی ہے، سر آپ کی آواز کٹ رہی ہے. جی انٹرنیٹ بول کے رہے ہیں پاس آئیں کہ تھوڑا سا، انٹرنیٹ کے پاس آئیں سر. سر تھوڑا انٹرنیٹ کے پاس آئیں سر. سر وائی فائی سگنل کے پاس آئیں سر. ہیلو. جی سر دوبارہ بولیے سر. جی آپ نے بولا کل نفس ذائقۃ الموت. جی سر. قرآن میں کہا تھے کل من علیہ فان وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. بے شک سوائے اللہ کے چہرے کے. ٹھیک ہے، لیکن یہاں وَيَبْقَى پہ میں چہرے کی وَجْهُ بات نہیں رَبِّ. کر رہا. ہماری جو باڈی ہوتی ہے نا سر، اٹس اے ویسل. ٹھیک ہے، سول از سم تھنگ جو کہ ہمارے پاس رہتی ہے، کیونکہ نفس زندہ رہنے والی چیز ہے نا، رائٹ. اینڈ میں جب آپ زندہ ہوئیں گے تو نفس کے اوپر ہی زندہ ہوئیں گے نا. باڈی تو گل سڑ جائے گی، اللہ دوبارہ بنائے گا اس کو، رائٹ. وہ تو کیڑے بھی کھا لیں گے، بم میں بھی پھٹ سکتی ہے، کیڑے بھی کھائے جا سکتے ہیں. سو باڈی از جسٹ اے ویسل جو کہ دوبارہ ہمیں ملے گی، اور ہمیں ایسی باڈی نہیں ملے گی، اس سے ڈفرنٹ ٹائپ کی باڈی ملے گی، یہ بھی آپ کو پتا ہے. ٹھیک ہے، وہ ہماری آج کل کی باڈی نہیں ہوگی، بڑی اچھی، اس سے بہت اچھی باڈی ہوئے گی. بٹ اینی ہاؤ، تو ابھی ہم نفس کی بات کر رہے ہیں جو کہ ہمیشہ رہنے والی ہے. Isn't that correct؟ نفس ہمیشہ رہے گا. اللہ تو یہ جو آپ آیت دے رہے ہیں یہ نفس والی آیت سے اوپر نہیں ہے، اس سے نیچے ہے. ٹھیک ہے، اب ہم بات کریں نفس کی. میں جب اللہ کہتا ہے کلو نفس ذائقۃ الموت، تو مجھے بتائیں اللہ کے نفس کو موت کیوں نہیں آئے گی؟ اللہ کو نہیں آئی. کل شیء ہالک الا اللہ وجہہ. کے قرآن کی نفس کو، اللہ کے نفس، بھائی اللہ کا نہ چہرہ، اللہ اللہ کا چہرہ رہ جائے گا، کوئی مسئلہ نہیں ہے، مگر اللہ کے نفس کو موت کیوں نہیں آئی؟ اللہ کو موت آئے گی نہیں. اللہ تو موت کا بنانے اللہ کے والا ہے. نفس کی بات کر رہا ہوں سر. اللہ کا چہرہ رہے گا، میں ایگری کرتا نفس, ہوں. وہ نفس اس میں ہے ہی نہیں ہے. نفس کس نے کہا روح ہے؟ سے کس پاک, نے کہا ہے؟ نفس روح کس نے سے کہا ہے؟ پاک ہے. وہی کس نے بول کہا رہا ہے؟ ہے, وہی بول تعلم رہا ہے. ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسی کا قرآن میں لکھا ہوا ہے. اللہ کا نفس ہے. ہنسی آ رہی ہے. ارے اللہ والا بھائی, تم آپ چھوڑ دو. ہم چھوڑ دیے, کیا چھوڑ دیے؟ ہم چھوڑ دیے. جو قرآن کو جو آپ آیت پڑھ رہے ہیں نا, ہم کو ہنسی آ رہی ہے. ہنسی آ رہی؟ کوئی بات نہیں سر، آپ ہنسی سیٹ کر دیں مجھے. آیت تو بہت شاندار, آیت بہت شاندار پڑھی آپ نے. کوئی بات نہیں سر. اب مجھے بتائیں کہ اللہ کا نفس ہے کہ نہیں ہے؟
माशाल्लाह उतना पढ़े लिखे हैं आप, उसमें कोई शक शुबा नहीं है। सर आप मुझे बताएं अल्लाह का नफ्स है कि नहीं? नहीं नहीं, अल्लाह नफ्स रूह ये सबसे पाक है। सर किसने कहा? अभी देखिए कुरान बोलता है तालमु माफी नफ्सी वला आलमु माफी नफ्सी का। जी सर, नफ्स है कि नहीं? अरे तो दूसरा मतलब है ना। अच्छा उसका दूसरा ना मतलब है, क्या मतलब है? कुरान अभी मैं मुहावरा बात लफ्ज है कुरान। कुल्लू नफ्सिन जैसे आपने जायकातुल मौत, वह कुल्लू नफ्सिन जायकातुल वयबका मौत, और अल्लाह का नफ्स है, मैंने भी दिखा दिया आपको। वयबका वजू रब्बिका में जैसे बोले थे ना आपकी भाई मैं कह रहा हूँ अल्लाह शक्ल का चेहरा बाकी रहेगा, इट्स जस्ट अ वेसल। तम, चेहरा तम उसी इज पे ओनली अ वेसल। वेसल किसे कहते हैं पता है आपको? अंग्रेजी समझ आती अरे है थोड़ी सी? तो भाई सर तम उसी पे वेसल की, खामोश रहे ना। वेसल की हिंदी क्या होती है सर? वेसल की हिंदी क्या होती है साहिल भाई? बर्तन। बर्तन। जो बॉडी होती है ना सर, वो एक बर्तन नुमा चीज है जिसके अंदर जो भी डालो चलेगा, ठीक है? नफ्स जो है ना वो बर्तन के अंदर है। अल्लाह का चेहरा बाकी रहेगा, ठीक है, कोई मसला नहीं। अल्लाह के हाथ नहीं रहेंगे फिर, वजह है ना, अरे अल्लाह हाथ गए। चेहरे से अल्लाह पाक का है वो वजह क्यों लिखा चेहरे। हुआ है वहां पे? चेहरा लिखा हुआ अरे है। वो हाथ, वजह तो अल्लाह के हाथ भी है, अल्लाह की बच्चादानी भी है, अल्लाह की टांगे भी है, अल्लाह के पाँव भी है, ना ना सब ना कुछ ना है। अरे कुरान मुहावरा लफ्ज है, कुरान खुद मखलूक अच्छा, है। अच्छा मखलूक है कुरान? मखलूक। बिल्कुल है, कुरान मखलूक है। सो कुरान मखलूक जो है, है, कुरान जो है, अल्लाह कहता है कि मैंने जो मेरे लफ्ज हैं वो हमेशा रहेंगे, तो अल्लाह झूठ बोलता है? हमेशा रहेंगे, हमेशा रहेंगे। व तम्मत कौन सी ऐसी कलिमतु तखलीक है रब्बिका। जो हमेशा रह सकती है? हम्म, कौन सी ऐसी तखलीक है जो हमेशा रह सकती है? ये अल्फाज जो है ना, अल्फाज जो कुरान जो अरबिक अल्फाज है वो मखलूक है। बेहतरीन। जो कुरान किसी भी लफ्जों में था अल्लाह के पास, जो लोहे महफूज पे, जो वो तो क्रिएटेड नहीं है ना? हाँ हाँ हाँ, जो लोहे ओके, महफूज से कुरान है तो ना, लोहे लोहे महफूज महफूज। पे, हाँ, जो लोहे महफूज पे कुरान है उसके अंदर नहीं लिखा हुआ, उसके अंदर नहीं लिखा हुआ तालमु माफी नफसी वला आलमु वला आलमु नहीं माफी लिखा नफसी का, नहीं लिखा उसमें? नहीं लिखा हुआ है ना, नहीं लिखा उसमें हुआ क्या है। लिखा हुआ है? उसमें क्या लिखा हुआ है? ना ना ना, हाँ क्या अब लिखा हुआ अच्छा है? सवाल किया। अब बेहतरीन, अच्छा सवाल किया। बेहतरीन सर। जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो जिब्रील इस्लाम जी लेके जब उन पे उतरता था, नाजिल जी होता जी। था कुरान, हम्म, तो वो बाकायदे अरबिक फॉन्ट में या अरबिक लैंग्वेज में नहीं होता था। किस में होता था सर? वो घंटी की तरह आवाज होती थी। अब वो अल्लाह ही बेहतर। टन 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 हाँ, टन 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 तारा। उसका चलती है क्या अब जो 9 से आप 12? मजाक उड़ाए चाहे कुछ करें वो आपकी जिम्मे है, हम उस पर नहीं बोलना नहीं नहीं, चाहेंगे। मैं तो समझने उसका की कोशिश कर रहा हूँ सर। अगर अल्लाह अपने जुबान में कुरान उतार दे तो हम कोई नहीं समझ पाएंगे, अच्छा अल्लाह की हम नहीं जुबान समझ कोई और है? पाएंगे। कुरान कुरान बोला कि यदुल्ला, अल्लाह पाक का हाथ है, तो हाँ नहीं इसका नहीं, मतलब थोड़े हुआ कि अल्लाह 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 की का हाथ। जुबान। सर लेट मी क्लैरिफाई फॉर द सेक ऑफ ऑल ऑफ आवर ऑडियंस, क्योंकि जो अभी आप बात कर रहे हैं ना, ये जो बात आप कर रहे हैं, ये बहुत डिफरेंट बात है। तो मैं अपने तमाम ऑडियंस को सुनाना चाहता हूँ ये बात दोबारा आपकी। आप जी मुझे कहना चाह रहे हैं कि अल्लाह पाक की जुबान कोई और है, अरबी जुबान कोई और है, नंबर 1। नंबर 2, जो कुरान लोहे बिल्कुल बिल्कुल। महफूज में लिखा हुआ है वो किसी और लैंग्वेज में लिखा हुआ है, हम्म, और जो वो कुरान अल्लाह यहाँ की पे हमारे वो पास अल्लाह है की वो जबान किसी है। और लैंग्वेज में है। वो हाँ वो अरबिक जबान है, वो अरबों की जबान में बेहतरीन, है। बेहतरीन, सुभान अल्लाह। चुम्मी है आपके लिए। कुरान में से जरा मुझे साबित कर दें, या कुतुबुस सित्ता में से ये बात साबित कर दें आप, मैं आपकी बात मान लेता हूँ। हम्म, कुतुबुस सित्ता या हाँ कुरान, किताब। किताबुस सित्ता या कुरान में से ये बात जरा साबित कर दें। आप है पढ़े ना हुए हैं, हदीस में, आपने आपने वो पूरा हदीस। का पूरा कोर्स किया हुआ है। आप मुझे हाँ तब किताब सित्ता किताब में से या कुरान में से सही हदीस, कुतुब सित्ता की सही हदीस हदीस में से या कुरान में से ये बात साबित कर दें जरा, ताकि हम जरा इस चीज पे मैं भी, मेरे भी इल्म में इजाफा हो जाए। ऑब्वियसली मैं इंसान हूँ, हर तो इल्म तो नहीं तो रखता ना। उसके लिए आप हमको अब हमको टाइम देना पड़ेगा ना, उसका रेफरेंस मैं डन निकालूंगा डन पूरा। डन डन। चले जी, सब लोगों ने सुन लिया भाई, ये वाली चीज कुतुब सित्ता में से या इंशाल्लाह कल कुरान हम में से लेके आएंगे नेक्स्ट टाइम। नेक्स्ट टाइम अब बहुत बताएं कि जिब्रील मेहरबानी। इस्लाम कैसे। नहीं, जिब्राइल इस्लाम कैसे लाते थे वो मुझे पता है। टलियों में भी आता था, मोहम्मद साहब रगड़ भी खा रहे होते थे जमीन पे तब भी आता था, मोहम्मद साहब मुंह से ऊंट की आवाज भी निकालते थे तो भी आता था, गाय के छोटे बछड़े की आवाज निकालते थे तो भी आता था। तो वो सारा मुझे पता है, ये नहीं मुझे समझाएंगे आप। मोहम्मद साहब ने उसको समझना भी है, वो समझ गया। आपने मुझे ये समझाने का है, दिखाने का है कि अल्लाह के लोहे महफूज पे कुरान किसी और लैंग्वेज में लिखा है, एक्सेप्ट कि जो हमारे पास कुरान है वो किसी और लैंग्वेज में लिखा है। नंबर 1। नंबर 2, जब हम मर जाएंगे तो अल्लाह अरबी में बात नहीं करेगा, किसी और लैंग्वेज में बात करेगा, क्योंकि जो अल्लाह की अरबी में जुबान बात है वो कोई करेगा, और है। नहीं अरबी में बात करेगा। अल्लाह की अल्लाह की जुबान कोई, जबान अल्लाह अल्लाह की जुबान अल्लाह की अरबी है? जबान नहीं, अरबी नहीं है अल्लाह की जबान, क्या है ये? अरबों की आपने जबान कुतुब अरबी है।
آپ نے कुतुबुस सित्ता में से मुझे दिखाना है कि अल्लाह की जुबान कोई और है और लोहे महफूज पे किसी और जुबान में कुरान लिखा हुआ है, ये आपने दिखाना है बस। उसके लिए अल्लाह को जानना पड़ेगा भाई। सर मुझे जानना नहीं है, मुझे सिर्फ इसकी हुज्जत चाहिए। कुतुबुस नहीं तो सित्ता इस में बुनियाद पे इन्होंने बता दिया एडम। हाँ मोहम्मद ने कहीं ना कहीं तो लिखा होगा ना, कहीं ना कहीं तो ये बात बोली होगी, हाँ, आपको हाँ, इल्हाम तो नहीं ना हो हाँ। सकता। हदीस में नहीं, इल्हाम नहीं, हाँ। इल्हाम नहीं। मैं सर कुतुबुस सित्ता का वेट करूंगा आपका सर। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही मैं- कल हदीस का आइएगा इंशाल्लाह। जरूर। कल सैटरडे को भाई, आइएगा। इस्लामिक कुरान में साहब, लिखा कल है आइएगा कि जरूर। हमने कुरान को अरबी में नाजिल किया। अरे यार नहीं यार वो कल सवाल करेंगे नहीं ना, है उनको ढूंढने दें, साजिद, उनको वो ढूंढने सवाल नहीं है। दें, वो सवाल नहीं। अच्छा ठीक। सर आपका हम ठीक कल है इंतजार इस्लामिक करेंगे, क्लिप भाई, जरूर कल आइएगा। आप आइएगा जरूर। इंशाल्लाह। और चलिए, सबसे मेरे भाई। फर्स्ट प्रेफरेंस हम आपको ही देंगे। आप जब भी आएंगे ना, हम जगह खाली करके आपको प्रेफरेंस देंगे, क्योंकि आप एक आलिम दीन है और बहुत अच्छे से गुफ्तगू किए। मैं आपको वाकई में सलूट करता हूँ कि अच्छे अंदाज से आपने बात की। तो और मतलब ये कि सर अगर वो ये- साबित हो जाएगा तो आप लोग क्या फिर दोबारा फर्दर मुसलमान हो डिस्कशन जाएंगे? करेंगे ना उस पे, यार आप सर, बताओगे तो उस पे अभी- फर्दर डिस्कशन करेंगे ना। एक छोटी सी चीज के ऊपर मैंने कहा इस चीज का मुझे इल्म नहीं है, एक छोटी सी अच्छा। चीज के ऊपर इस्लाम तो कबूल नहीं करने लगे। इस्लाम कबूल करने के लिए मेरे हाँ डिफरेंट बिल्कुल चैलेंज बिल्कुल है, करेक्ट। मेरे correct. डिफरेंट चैलेंज I है mean- इस्लाम कबूल करने के लिए। वो जब आप वो कल आएंगे चैलेंज तो हमको मैं हाँ कोई बात नहीं, मेरे चैनल पे लिखे हुए हैं, ये मैं पार्ट 2 का लिंक आपको दोबारा दे रहा हूँ, ठीक है? जी जी जी, आपको हम part ऐड का किए हैं, वो आपको सब्सक्राइब किए हुए हैं। बेहतरीन बेहतरीन। तो यहाँ पे आ सुनते जाइएगा। हैं आप। हाँ वहाँ पे मेरे 2-3 चैलेंज हैं इस्लाम कबूलियत के, कुछ वो पर्सनली separate है। सवाल है, कुछ पर्सनली सवाल पूछ सकता हूँ? वहां पे आइएगा, मैं आपको बिल्कुल करूंगा। आज काफी टाइम आपका हो गया, 3-4 टॉपिक्स हैं जो आपके पास है अब इस वक्त। आपने इन तीनों टॉपिक्स, चारों टॉपिक्स जो हमने आज गपशप की, आपके सवालों पे गपशप कर रहे थे ना, जी तो जी हाँ वो भी जी वो आउट जरा- ऑफ जाके। हाँ आउट ऑफ टॉपिक जाके, तो आप कल जरूर आइएगा, मैं मजीद आपके सवालों के जवाब दूंगा। मुझे कोई कल एतराज जिंदा नहीं रहेंगे आपके तो सवालों के आएंगे, जवाब। कल सर जिंदा रहेंगे जिंदा तो रहेंगे जरूर तो आएंगे इतनी इंशाल्लाह। जल्दी नहीं मरने लगे सर, आप ऐसी बातें ना नहीं, करें, मौत कोई टेंशन नहीं भरोसा लें। तो नहीं है। बहुत बरहक है, कोई मसला नहीं है, लेकिन अभी नहीं मरते इतनी जल्दी, ठीक है सर? कल वेट करेंगे आपका। ठीक, इंशाल्लाह। ऑलराइट सर, शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। चलिए भाई ने बहुत गुफ्तगू शुक्रिया बड़ी की इस्लामिक क्लिप भाई। और देखिए मैं और एक चीज बता दूं कि हमारे जो आलिम साहब आए थे, हमने उनसे बहुत अच्छे से गुफ्तगू की, एडम ने भी बहुत अच्छे से गुफ्तगू की, ना गाली गलौज हुई, कुछ नहीं हुई। तो ये जो लोग इल्जाम लगाते हैं एडम पे कि भाई अच्छे से बात नहीं करता, अच्छे से बात नहीं करता, तो देख ले भाई ने नहीं, कोई आज बात जलेबी नहीं अच्छे से बनाई, की, बात अच्छे से नहीं। बात की तो नहीं, मौका भी उनसे दिए, बहुत मौका अच्छे भी से दिए, बात की। मौका भी हाँ दिए। देखिए ये खुद गवाही दे रहे हैं कि इनको मौका भी पूरा कोई दिया बात गया। नहीं। भाई उनका अपना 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 ऐतराज है उनका, हमको सही साबित करना है। जी बिल्कुल, ये भी बहुत ना कोई शुक्रिया बात। और हो हमको कोई सके तो शिकवा, इस्लामिक कोई क्लिप भाई, कंप्लेन नहीं है। हाँ इस्लामिक क्लिप भाई हो सके तो आप है ना वो आपके जो मदरसे के जो बड़े बड़े उलमा होंगे तो कभी उनको भी जी। जोड़िएगा, ये रिक्वेस्ट है हमारी, अच्छा, बस और कुछ उन नहीं। लोगों तक टाइम नहीं रहता है। अरे इंशाल्लाह, ठीक है इंशाल्लाह। चलिए आप देखिए हाँ आइएगा कल, कोशिश करिए। आप आइएगा कल। हाँ। और अगर कल आपको मजीद कोई सवाल ऐसे हो गए कि आपको अपने किसी बड़े वाले टीचर को लेके आना हुआ, तो भाई वो नहीं भी ठीक, हम मोस्ट समझ, वेलकम है। आप लोग का ऐतराज हम समझ गए हैं, क्या मतलब कि क्या ऐतराज है। नहीं सर, अभी तो इंशाल्लाह इस उसी एंगल टॉपिक पे है बात ना है। सर, वो तो इस जी एंगल जी पे है उसी ना टॉपिक। सर, तो वो अभी एंगल्स तो बहुत सारे निकल आते हैं। और- कल आप आएंगे तो आपको मैं अपना चैलेंज दे दूंगा, वो भी दे दूंगा कि यार ये वाले 5-6 पॉइंट्स आप क्लियर कर दें तो मैं इस्लाम हाँ। ले आऊंगा, मैं आपको वो चैलेंज भी दे दूंगा, डोंट वरी। हाँ, वैसे मेरे चैनल पे पड़े इंशाल्लाह हुए हैं, ठीक है? अल्लाह ताला हिदायत दे हम सबको। ठीक, आमीन सर, कोई बात नहीं, गुमराही भी वही आमीन। देते हैं, इस पे भी बात करेंगे, हाँ फिर हाँ, मिलते ये भी हैं। गुमराही भी वही देते हैं ना सर, तो बात करेंगे। ईजुल्ली भी कहती रहा, सही है, सही है। एग्जैक्टली ठीक है। सर, गुमराही भी तो वही देते हैं ना सर, अब उन्हीं की वजह से हम यहाँ पे हैं ना गुमराही में। ना ना ना, ये अरे ये एक देखिए नया आप। टॉपिक छिड़ जाएगा भाई इसको हाँ, इसको भी वतइज़्ज़ु मन डिस्कस तशाअ करेंगे। वतज़िल्लु मन ठीक है तशाअ भाई। ये तो बियदिकल हमारा खैर। फेवरेट टॉपिक है, हिदायत गुमराही, ये हम लोगों का फेवरेट टॉपिक है ना, इस पे भी बात करेंगे, कोई मुश्किल नहीं। हमें भी चाहिए कि ठीक। कोई दमदार ऐसा आए जो इस टॉपिक पे हमको जो है गलत साबित हाँ करे। ठीक है, ठीक है इंशाल्लाह इस्लामिक बात क्लिप होगी, भाई, इंशाल्लाह तैयारी चलिए, करके बहुत आएंगे हम भी। ठीक, बेशक बेशक, जी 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 धन्यवाद सर। जी।